औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब, आज एक बार फिर से बज़्म अरबाब सुखन पाकिस्तान का 23वां ऑनलाइन आलमी उर्दू मुशायरा लेकर मैं मुमताज़ मलिक पेरिस फ्रांस से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आपके खूबसूरत कलाम के साथ इंशाल्लाह ये बज़्म सजाई जाएगी और हमेशा की तरह हमें भरपूर ताउन हासिल है ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली का, जो कि अभी थोड़ी देर में हमें मोहम्मद नवाज गुलियाना साहब ज्वाइन कर लेंगे और हम उनका पहले से ही शुक्रिया अदा करते हैं कि वो हमारे साथ हमेशा हर ताउन में शामिल रहते हैं। तो जनाब, आज हमारे मुंतजमीन में शामिल हैं मलिक रफ़ीक कासिम भसीन साहब लाहौर से, मोहम्मद नवाज गुलियाना साहब इटली से और मुमताज़ मलिक पेरिस फ्रांस से। आपका ये खूबसूरत गुलदस्ता लेकर हम प्रोग्राम का आगाज सबसे पहले करेंगे अल्लाह ताला के पाक और मुतबरक नाम के साथ, जिसके लिए मैं दावत देती हूँ मलिक रफ़ीक कासिम भसीन साहब को। तशरीफ लाइए और तिलावत कुरानी से इस खूबसूरत मुशायरे का आगाज फरमाइए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद सदकल्लाहु मौलाना अज़ीम। जज़ाकल्लाह माशाल्लाह। और जनाब, खूबसूरत आयाते कुरानी की तिलावत के बाद हम जिक्र करेंगे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और ये खूबसूरत जिक्र करने की सादत हासिल कर रहे हैं सरवर समदानी साहब मुल्तान पाकिस्तान से। तशरीफ लाइए जी। मैं नादिर चंद शेर पेश कर रहा हूँ। अता ख्वाब में हो जाएगी जिस शब जियारत आपकी, ख्वाब में हो जाएगी जिस शब जियारत आपकी, जगमगा जाऊंगा मैं होगी इनायत आपकी, वाह, जगमगा जाऊंगा मैं होगी इनायत आपकी। बेशक। क्या बयां लफ्जों से हो सरकार मिदहत आपकी, क्या बयां लफ्जों से हो सरकार मिदहत आपकी, मौजज़न है जानो दिल में वो अकीदत आपकी। लेके जिब्रीले अमीर का सलाम आते रहे, लेके जिब्रीले अमीर का सलाम आते रहे, अल्लाह अल्लाह किस बुलंदी पर है रिफ़त आपकी। आरज़ू है एक यही आका मेरे आका हजूर, आरज़ू है एक यही आका मेरे आका हजूर, हश्र में भी हो मयस्सर बस वकालत आपकी। आमीन आमीन। है सिराते मुस्तकीम, आपका फरमान है एक सिराते मुस्तकीम, जामिने इंसानियत है हर हिदायत आपकी, जामिने इंसानियत है हर हिदायत आपकी। बहुत खूब, रात की खुशबू मेरे घर की फजाओं में रहे, आमीन। रात की खुशबू मेरे घर की फजाओं में रहे, ताबत जारी रहे आका ये रहमत आपकी। आमीन आमीन। और दिल से जहाँ तक सर से पा तक जगमगा उठा था मैं, दिल से जहाँ तक सर से पा तक जगमगा उठा था मैं, कर रहा था जिस घड़ी सरकार मिदहत आपकी, कर रहा था जिस घड़ी सरकार मिदहत आपकी। कोई भी दीने मोहम्मद को मिटा सकता नहीं, बेशक। कोई भी दीने मोहम्मद को मिटा सकता नहीं, सब तो ऐसी की गई मोहरे नबूवत आपकी, सब तो ऐसी की गई मोहरे नबूवत आपकी। हासिले ईमान यही सरवर मेरा ईमान है, हासिले ईमान यही सरवर मेरा ईमान है, बख्शवाएगी सरे महशर शफाअत आपकी। ख्वाब में हो जाएगी जब ज़ियारत आपकी, जगमगा जाऊंगा मैं होगी इनायत आपकी। समात का बहुत बहुत शुक्रिया।
بہت واہ اچھا، واہ سبحان اللہ، واہ سبحان واہ اللہ، سبحان نورانی صاحب، سبحان ماشاء اللہ اللہ ماشاء سبحان اللہ، اللہ سبحان بہت اللہ اچھی بہترین اچھار نعتیہ اور کلام۔ ہماری پیاری سی نعت خاں، سریلی نعت خاں جناب، وہ بھی تشریف لا چکی ہیں، تو جناب لگے ہاتھوں ہم ان سے بھی ذکر رسول سن کر اس ضرور ضرور۔ محفل میں مزید پھول بکھیرتے ہیں۔ جناب تشریف لائیے، راحت رخسانہ بزمی صاحبہ کراچی پاکستان سے بہت محبت اور احترام سے آپ کو دعوت دیتے ہیں، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی دعوت۔ ہاں میں صلی 3 شعر اللہ پڑھ علیہ دوں گا، وآلہ تشریف وسلم۔ جائیں گے۔ جی السلام علیکم۔ ذرا وعلیکم جی وعلیکم السلام۔ طاہر ملک السلام۔ صاحب وہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے، ریکارڈنگ مجھے لگ رہا ہے جی جیسے جی ریکارڈنگ ہو تو رہی شروع ہے، سے ہو رہی ہے، ہو رہی ہے، لائیو ہمارے نہیں ہوئی اسی ہے وقت وہ سے ابھی۔ ہو رہی ہے۔ ہاں جی ٹھیک ٹھیک بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی جی سلام پیش اکا کرنا جی چاہتی ہوں صلی اللہ علیہ وعلیکم وآلہ السلام۔ وسلم۔ بسم اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم۔ کا بسم اللہ الرحمن نام ہوں، قلم سے پھول الرحیم۔ جھڑتے ہیں، نبی کا واہ نام لکھتی ہوں، قلم سے کیا کہنے پھول ہیں؟ جھڑتے کیا ہیں۔ بہت عمدہ، بہت خوب، بہت خوب۔ سبحان اللہ۔ صفحے پر نعت کے الفاظ جگنوں سے چمکتے ہیں، واہ صفحے پر واہ واہ نعت سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کے الفاظ جگنوں سے چمکتے ہیں، نہ ہو واہ مایوس نہ سبحان اللہ۔ لگا لے ان کی چوکھٹ سے، نہ ہو واہ مایوس واہ واہ۔ نہ لگا لے ان کی چوکھٹ سے، در واہ سرکار واہ پر واہ امید کے سورج ابھرتے ہیں، صلی اللہ علیہ واہ وسلم۔ واہ سبحان سبحان اللہ۔ اللہ۔ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سرکار سبحان سے اللہ۔ امید کے سورج ابھرتے ہیں، واہ واہ تبسم کا چھا گیا ہر سو، تبسم واہ اور تکلم کا طلسم چھا گیا ہر سو، کہ وہ واہ جب لب کشا ہوتے واہ ہیں سبحان اللہ۔ تو کی جھلکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم، کہ وہ جب لب صلی اللہ کشا علیہ وسلم۔ ہے تو موتی کیا کہنے ہیں؟ جھلکتے، واہ واہ وہ جب رکتے ہیں تو موسم سہانے ٹھہر جاتے ہیں، وہ جب رکتے ہیں تو موسم سہانے ٹھہر جاتے ہیں، ٹھہر وہ جاتے جب ہیں۔ واہ ہیں تو خوشبو کے لشکر ساتھ چلتے ہیں، واہ وہ جب واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ واہ سبحان اللہ۔ واہ واہ چلتے ہیں، بہت اچھا۔ بہت عمدہ بہت عمدہ۔ بھٹک نہ پائیں گے راہ سے، جو ان کے واہ واہ نام واہ بھٹک نہ پائیں گے راہ سے، کہ واہ منزل ساتھ چلتی ہے تو واہ رستے راہ تکتے ہیں، ساتھ کہ سے منزل چلتے ساتھ ہیں۔ چلتی ہے تو رستے راہ تکتے ہیں، واہ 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 کی خاک پا انہی کی خاک پا چھو کر گلو گلزار کھلتے ہیں، انہی کی واہ واہ خاک پا واہ چھو کر گلو گلزار کھلتے ہیں، گلوں کی بات کیا لکھوں کہ کانٹے بھی مہکتے ہیں، گلوں کی بات سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیا لکھوں کہ کانٹے بھی مہکتے ہیں، سبحان دوا اللہ۔ بھی شفا بھی ہے سکون ہے راحت جان ہے، واہ دوا بھی ہے شفا بھی ہے سکون ہے راحت جان ہے،
सल्लल्लाहु अलैहि वाह سبحان اللہ واہ سبحان واہ اللہ واہ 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 واہ، سبحان بہت اللہ سبحان اللہ۔ کے چہرے دمکتے ہیں، نبی کا سبحان اللہ نام سبحان لیتے قلم سے پھول جڑتے ہیں۔ بڑی کیا نواز کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں، سبحان اللہ جی، سبحان بہت اللہ۔ عمدہ ماشاء نبی کا نام بہت لے تو قلم سے پھول جھڑتے ہیں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ واہ واہ۔ خوبصورت کلام پاک پیش کری تھی راحت رخسانہ بزمی صاحبہ کراچی پاکستان سے، بے حد شکریہ جناب۔ اور جو بھی تم ہمارے اب آپ تشریف لا رہے ہیں سب کو جناب فردن فردم خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم شجاع الزما خان شاد صاحب، السلام علیکم وعلیکم خوش السلام آمدید۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام مظہر قریشی صاحب ناگپور ہندوستان سے السلام علیکم خوش ورحمۃ آمدید۔ اللہ السلام علیکم وبرکاتہ۔ رضوانہ رشاد صاحبہ آپ کو بھی خوش آمدید، سلام عرض ہے جناب۔ اختر امام انجم صاحب سہسرام ہندوستان سے خوش آمدید کہتے ہیں جناب آپ سبھی کو، بے حد شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا ہمارے لیے۔ اور جناب اب نسرین سید صاحبہ کی ہی اجازت سے ہم باقاعدہ مشاعرے کا آغاز کرتے ہیں جناب، اجازت ہے؟ بسم اللہ۔ جی بے حد شکریہ جناب، بے حد شکریہ۔ اور میں بطور نظامت کار جسارت کرنا چاہوں گی اپنے چند اشعار آپ سب کی خدمت میں پیش کرنے کی۔ عطا جی جی عطا جی عرض کیا عطا ہے ہو۔ کہ تو نے جب خاک پہ پٹخا مجھے مٹی بن کر، تو نے جب چاک پہ پٹخا مجھے مٹی بن کر، واہ اور میں واہ پہ دکھایا تھا ہنر کو زاگر، اور اس پہ دکھایا تھا ہنر کو زاگر، واہ واہ واہ۔ مجھ کو لگتا ہے اس وجود کے ہر ذرے پر، مجھ کو لگتا واہ ہے اس وجود کے ہر ذرے پر، تیرے ہاتھوں کے ہنر کا تھا اثر کو زاگر، واہ ہنر کا تھا اثر کو زاگر، کتنی شکلوں میں مجھے ڈھالا نکالا مجھ کو، کتنی شکلوں میں مجھے ڈھالا نکالا مجھ کو، تیرے جادو کی تو قائل ہوں مگر کو زاگر، تیرے جادو کی تو قائل ہوں مگر کو زاگر، بس تو ایک روح نہیں پھونک سکا بار دیگر، بس تو ایک روح نہیں پھونک سکا بار دیگر، جان محسوس ہوئی سوئے نظر کو زاگر، سوئے نظر کو زاگر، کیا کہتے ہیں، روح لے کر مجھے جینے کی تمنا نہ ہوئی، روح لے کر مجھے جینے کی تمنا نہ ہوئی، ایک مٹی کے لبادے میں بھی ہو جائے بسر کو زاگر، اچھے مزاح، کیا بات ہے، بہت اچھے مزاح، بسر کو زاگر،
اب تو یہ یاد نہیں کیوں ہوئے ممتاز کبھی، اب تو یہ یاد نہیں کیوں ہوئے ممتاز کبھی، لے کے ہاتھوں پہ چلے آئے جگر کو جاگر، لے کے ہاتھوں پہ چلے آئے جگر کو آئے جگر، بہت عمدہ، بہت عمدہ۔ اور پھر اس پہ دکھایا تھا ہنر کو زاگر، اور بہت شکریہ، کیا کہنے، کیا بہت عمدہ، کہنے، بہت عمدہ جی، بہت عمدہ بہت بہت خوب۔ بہت عمدہ کلام۔ بہت شکریہ جناب آپ کی حسین سماعتوں کے لیے۔ اور جناب پروگرام کا مشاعرے کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، تو جناب سب سے پہلے میں اپنی پیاری دوست کو دہلی ہندوستان سے دعوت کلام دینا چاہوں گی۔ رضوانہ ارشاد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت محبت اور احترام کے ساتھ تشریف لائیے، اپنا خوبصورت کلام عطا فرمائیے۔ بہت بہت شکریہ ممتاز صاحبہ۔ یہاں بجلی بارش بہت زبردست ہو رہی ہے، اچھا، بجلی، ہاں، حالانکہ میں گھر بیٹھی ہوں۔ بارش یہاں پہ بہت زبردست ہے۔ ملتان میں بھیج دیں تھوڑی سی۔ خیر و جی، عافیت کی ہو۔ تمام شاعرہ شعراء کرام کی خدمت میں میرا سلام عرض ہے۔ وعلیکم السلام، خوش وعلیکم آمدید۔ السلام۔ صدر صاحبہ کی اجازت سے مطلع عرض ارشاد خدمت ہے۔ جی عطا۔ ہر شب ہی مجھے رلاتے ہیں ستارے، ہر شب ہی مجھے رلاتے خوب ہیں رلاتے ہیں ستارے، ستارے۔ ہر شب مجھے خوب رلاتے ہیں ستارے، ہر شب ہی تیری یاد دلاتے ہیں ستارے۔ بہت شکریہ۔ ہر شب ہی تیری یاد دلاتے ہیں ستارے۔ بہت بہت شکریہ۔ جیسے کہ بہل جاؤں گی بہلانے سے ان کے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ کیا بات ہے۔ بہل بہل جاؤں جاؤں گی بہلانے سے ان کے، بہلانے سے ان کیا کے، کہنے۔ سے شب ہجران میں سناتے ہیں ستارے۔ بہت شکریہ۔ سے شب ہجران میں سناتے ہیں ستارے، بہت عمدہ، بہت خوب۔ بہت عمدہ۔ روتے ہوئے ہنس دیتی ہوں، عادت ہے کچھ ایسی، کیا بات، روتے ہوئے ہنستے روتے کچھ ایسی۔ ہنس دیتی ہوں، عادت ہے کچھ ایسی، ہاں جب بھی مجھے دیکھنے آتے ہیں ستارے، ہاں جب بھی مجھے دیکھنے آتے ہیں ستارے۔ بہت شکریہ۔ خود گھومتے ہیں
खुद घूमते हैं अपने ही महवर में सदा से, वाह वाह होते हैं अपने ही महवर में सदा से, अपने ही महवर में सदा से, इंसान को नई राह दिखाते हैं सितारे। क्या बात है, क्या बात है, इंसान को नई राह दिखाते हैं सितारे। दिखाते हैं सितारे। वाह, बहुत अच्छे। बहुत बहुत शुक्रिया। मख्तार जी खिदमत है, समाप्त कीजिएगा। अता एक दिन मैं दुआ मांग के देखूं जरा रिशाद, वाह, एक दिन दुआ मांग के देखूं जरा जरा निशाद, रिशाद, सुनती हूँ कि बिछड़ों को मिलाते मिलाते हैं हैं सितारे। वाह, वाह वाह, बहुत अच्छे। बहुत अच्छे। बिछड़ों को मिलाते हैं सितारे। उनके वाह। बिछड़ों खूब पढ़ाया आपने, खूब पढ़ा मतलब। बहुत अच्छे। मिलाते हैं सितारे। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत हर वाह भी मुझे तू रुलाते हैं सितारे, बहुत खूब, हर बहुत खूब। शब तेरी याद दिलाते मिलाते हैं हैं सितारे। सितारे। अच्छी वाह, गजल आपकी है, समाप्ति का क्या बहुत बात है। बहुत शुक्रिया, अच्छे, बहुत शुक्रिया। बहुत नवाज़िश अच्छे। खूबसूरत कलाम से नवाज रही थी मोहतरमा रिजवाना रिशाद साहिबा दिल्ली हिंदुस्तान से। बेहद शुक्रिया जनाब, बहुत खूबसूरत तरन्नुम और बहुत खूबसूरत कलाम आपका। अब माशाल्लाह। जनाब अपने अगले मेहमान को दावत कलाम देंगे जो सियालकोट में मौजूद हैं। नाम है इनका रहमान अमजद मुराद साहब। जनाब कई किताबों के खालिक हैं और उर्दू और पंजाबी दोनों जुबानों में खूबसूरत अशार कहते हैं। क्या बात, बहुत मोहब्बत और एहतराम के साथ तशरीफ लाइए जनाब, अपना खूबसूरत कलाम अता फरमाइए। आइए आइए रहमान अमजद मुराद साहब, सियालकोट, पाकिस्तान। बहुत आइए शुक्रिया। अमजद मुराद इससे पहले साहब, मैं आइए खुश आइए आमदीद आइए। कह दूं कि जनाब अशरफ याकूबी साहब दिखाई दे रहे हैं। जनाब बहुत शुक्रिया अशरफ जी साहब जी, आपके तशरीफ लाने अस्सलाम के लिए। वालेकुम। अस्सलाम जी वालेकुम, अस्सलाम खुश वालेकुम। आमदीद वालेकुम कहते हैं। अस्सलाम। बहुत शुक्रिया। और जुबैर वड़ाइच साहब ने यूके से ज्वाइन किया है। जी जुबैर भाई, आपको भी तहे दिल से खुश आमदीद। मैं सोच रहा था हो सकता है मेरा टॉप आपको दिखाई ना दे रहा हो और अशरफ आपका यकूबी टोप साहब इतना बड़ा है कि कुछ नजर आए ना आए, टोप जरूर नजर आता है। अशरफ यकूबी साहब का तो आपने जिक्र किया लेकिन मेरे टॉप का नहीं। चलो बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक हाँ जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। थैंक यू। जी रहमान भाई अता फरमाइए। जी मैं 3 शेर पेश कर रहा हूँ पहले। जी जी अता अर्ज अच्छा किया है। है कि मेरे गहरे सुनहरे पानियों में, हाँ, मेरे गहरे सुनहरे पानियों में वो चुपके से उतरता जा रहा है। हाँ, वाह वाह, हाँ, मेरे गहरे सुनहरे पानियों में वो चुपके से उतरता जा रहा है। उसे दीवार की ख्वाहिश हुई है, वाह उसे वाह दीवार की ख्वाहिश हुई है। वो एक तस्वीर बनता जा रहा है। वाह क्या हाँ, बात है, क्या हाँ, बात है। वो एक तस्वीर बनता जा रहा है। वाली बहुत बात। अच्छा है। उसे दीवार अच्छा की अच्छा मसला ख्वाहिश है। हुई है, वो वाह, एक तस्वीर बनता जा रहा है। और बड़े हैरान हैं शम्सो कमर भी, हाँ, हाँ बड़े हैरान हैं शम्सो कमर भी। दिया मासूम जलता जा रहा है। वाह वाह, हाँ, बहुत वाह अच्छा, वाह वाह बहुत अच्छा। वाह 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 वाह। बड़े जलता जा रहा हैरान हैं शम्सो कमर भी। दिया वाह मासूम जलता जा रहा है। मेरे गहरे सुनहरे पानियों में
वो चुपके से उतरता जा रहा है। वाह वाह माशाल्लाह, बहुत बहुत अच्छा। अच्छा, बहुत अच्छा। गजल के गाने का बहुत जी इजाजत दे अता दो। फरमाइए। तो अर्ज किया है कि जमीन से दूर नई बस्तियां बसाते हुए, आहा, वाह वाह जमीन से दूर नई बस्तियां बसाते हुए गुजर गया हूं मैं इस जान से आते जाते हुए। आहा, वाह क्या बात है, वाह वाह, वाह वाह वाह, बहुत खूब। बहुत उम्दा। गुजर गया हूं मैं इस जान से आते जाते हुए, और मुझे तलाश करो मंजिलों से पीछे तुम। आहा, आहा, वाह, मुझे वाह वाह तलाश करो मंजिलों से पीछे तुम। मैं खो चुका हूँ तेरा रास्ता बनाते हुए। वाह बहुत अच्छे, वाह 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 वाह, वाह, बहुत अच्छा। बहुत अच्छा जी, बहुत अच्छा ख्याल। मुझे तलाश खो करो चुका हूँ तेरा मंजिलों से रास्ता। पीछे तुम। मैं खो चुका हूँ तेरा वाह वाह रास्ता बनाते हुए। वाह, फसाना बहुत लगता है वाह लेकिन यही हकीकत है। आहा, वाह, वाह जी वाह फसाना लगता है लेकिन यही हकीकत है। मैं झुक गया हूँ तेरी नेकियां कमाते हुए। वाह वाह, वाह, बहुत बहुत शेर अच्छा। है, बहुत अच्छा शेर है, वाह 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 वाह। फसाना लगता है लेकिन यही हकीकत है। मैं झुक गया हूँ तेरी नेकियां कमाते हुए। वाह, और मुझे तो दोनों किनारों से बात करनी थी। हाँ हाँ, हाँ, क्या बात है, बहुत बड़ा अच्छा, उम्दा बहुत मिसरा है। अच्छा। मुझे तो दोनों किनारों से बात करनी थी। उतर गया था मैं दरिया में मुस्कुराते हुए। वाह, क्या बात बहुत है, अच्छे, क्या बहुत अच्छा। बात है, अच्छा क्या कहने मुझे हैं, बहुत क्या तो कहने हैं। उम्दा दोनों शेर किनारों से बात करनी थी। उतर गया था मैं वाह दरिया में मुस्कुराते हुए। वाह, और खुदा का वाह शुक्र है जंगल से मैं गुजर आया। आहा, वाह खुदा का शुक्र है जंगल से मैं गुजर आया। किसी ने देखा नहीं मुझको खौफ खाते हुए। आहा, वाह आहा, वाह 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 वाह। किसी ने देखा नहीं मुझको किसी ने वाह वाह देखा नहीं मुझको खौफ खाते हुए। अच्छा, मैं बहुत जानता खूब जी हूँ बहुत खूब मैं जानता हूँ कि वापस न आऊंगा जाकर। वाह वाह, मैं जानता हूँ कि वापस न आऊंगा जाकर। ना वो आऊंगा थक जाकर। गया है मुझे दार पर बुलाते हुए। वाह, वाह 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 वाह। वो थक गया है मुझे दार पर बुलाते हुए। और शेर है कि सफर के बाद सफर रोशनी अंधेरे का। आहा, सफर के बाद सफर रोशनी अंधेरे का। कई जगह वो रुका दास्तां सुनाते हुए। वाह, बहुत अच्छा, वाह, बहुत अच्छे, अच्छा है, बहुत बहुत खूब। सफर के बहुत बाद उम्दा सफर रोशनी अंधेरे का। कई जगह वो रुका दास्तां सुनाते हुए। वाह, और मक्ता अर्ज है कि वाह चलो वाह मुराद बहुत देर हो गई अब तो। आहा, क्या बात है, वाह वाह चलो मुराद बहुत देर हो गई अब देर तो। हो गई अब मुझे तो। वो अच्छा लगा इस तरह बुलाते हुए। आहा, वाह वाह वाह, बहुत अच्छा और बहुत बहुत अच्छे, उम्दा चलो जवाब मुराद मुराद साहब बहुत बहुत देर बढ़िया हो गई बहुत अब उम्दा, तो। क्या बहुत बात। उम्दा मुझे कलाम। वो अच्छा वाह लगा इस वाह, तरह बुलाते हुए। वाह, और जमीन से वाह दूर नई बस्तियां बसाते हुए गुजर वाह, गया हूँ मैं जहाँ से आते जाते हुए। बहुत वाह, शुक्रिया जी आपको बहुत बहुत अच्छे, उम्दा वाह वाह वाह, बहुत खूब। बहुत उम्दा मुराद साहब, बहुत उम्दा बहुत मुराद उम्दा, साहब, वाह जनाब ये थे रहमान वाह, अमजद उम्दा, मुराद बहुत उम्दा जी साहब, बहुत शाबाश। उम्दा मेहरबानी उतर जी गए बहुत थे जो शुक्रिया। दरिया में मुस्कुराते हुए, मगर इसे बस शेर तक रखिएगा, कभी ऐसी गलती नहीं करनी कि आप सच में मुस्कुराते दरिया में उतर जाए। ये शेर की हद तक वाकई बहुत खूबसूरत ख्याल, बहुत खूबसूरत कलाम से नवाज रहे थे रहमान अमजद मुराद साहब बहुत सियालकोट उम्दा बहुत पाकिस्तान से। बेहद शुक्रिया जनाब। अब वाकई आगे बढ़ते हैं और चलते हैं, फ्लाइट लेते हैं जनाब यूके की, अल्लाह जहाँ हमारे साथ हमारे प्यारे शायर भाई मौजूद हैं। ये भी उर्दू और पंजाबी दोनों जुबानों में लिखते हैं और बहुत खूब लिखते हैं जनाब। बहुत मोहब्बत और एहतराम के साथ दावत कलाम है, तशरीफ लाइए जुबैर वड़ाइच साहब यूके।
जनाब। थैंक यू जनाब साहिब जी जनाब। सदर की इजाजत से। और माशाल्लाह आज सेट बड़ा खूबसूरत लग रहा है। अच्छा सेट, हाँ आज वाकई आज ना लाइटिंग वगैरह भी बड़ी जबरदस्त है। तो अच्छा माशाल्लाह बड़ा अच्छा है। क्यों जी सदर अनीस साहिबा साहब का। इसी तरह है ना। तो अर्ज किया है कि हमने अपनी आंखों से हाँ हमने अपनी आंखों से वो भी देखे हैं मंजर। आहा हमने अपनी आंखों से वो भी देखे हैं मंजर। तितलियों के शहरों पे बिजलियां गिराते थे। हाय वाह हमने अपनी आंखों से वो भी देखे हैं मंजर। वाह तितलियों के शहरों वाह पे बिजलियां गिराते थे। आहा और उनने मेरे वाह हिस्से में दोज़खों को लिखा है। आहा उनने मेरे हिस्से में वाह दोज़खों को लिखा है। जन्नतों में वाह जाने के ख्वाब जो दिखाते थे। आहा वाह बहुत अच्छे। उनने मेरे हिस्से में दोस्तों को लिखा है। जन्नतों में जाने के ख्वाब जो दिखाते से। एक छोटी सी नज़म है, अगर जनाब इजाजत हो तो साहिब सदर की, तो मैं पेश करता हूँ। जी मेरे ज़हन में है एक सवाल आज तक। आहा मेरे ज़हन में है एक सवाल आज तक। वो सवाल आज तक के ना जवाब आज तक। वाह मेरे वाह ज़हन में है एक सवाल आज तक। वो सवाल आज तक के ना जवाब आज तक। और खल्श का वो कमाल आज तक। और खल्श का वो कमाल आज तक। जी हमसे जो गुनाह हुआ उसकी पादाश में। आहा हमको जो सजा मिली वो खराज अता किए। आहा हमसे जो गुनाह हुआ उसकी पादाश में। हमको जो सजा मिली वो खराज अता किए। कि मेरे घर उजड़ गए तूफानों की तुगयानियां सब बहा के ले गई। कितनी कितनी नस्ल तूफानों की तुगयानियां सब बहा के ले गई। कितनी नस्लें आग के लंबों में झोंक दी। आहा जलजलों के शोर पर पत्थरों की बारिशें। आहा जलजलों के शोर पर पत्थरों की बारिशें। जिसकी दस्तरस में हूँ जन्नतों की राहतें। आहा जलजलों के शोर पर पत्थरों की बारिशें। जिसकी दस्तरस में हूँ जन्नतों की राहतें। हूर भी शराब भी शबाब भी। अम्बरो इत्र खुशबू में सारे माहोताब भी। इससे उस पे क्या आन पड़ी कि उससे जो गुनाह हुआ उससे कोई पूछता इसको जो सजा मिली। उससे आहा क्या आन पड़ी कि उससे जो गुनाह हुआ उससे कोई पूछता कि उसको जो सजा मिली। वो तो एक लफ्ज भी सफाई में ना कह सका। वो तो आहा एक लफ्ज भी सफाई में ना कह सका। वो तो एक पल को भी घर न अपने रह सका। अर्श पे इंसाफ की दास्तां यूं बड़ी। आहा अर्श पे इंसाफ की दास्तां यूं पड़ी। फर्श पे इंसाफ का फिर कत्ल यूं हुआ। ना कोई गवाहियां ना कोई शहादतें। अदल की कहावतें अदल की अकाइयां। ना कोई गवाहियां ना कोई शहादतें। अदल की कहावतें अदल की अकाइयां। जो ना सर उठा सका बगावतों के शोर से। जो ना सर उठा सका बगावतों के खौफ से। उसका सर ही कट गया साजिशों के जोर पे। वाह जो ना सर उठा सका बगावतों के खौफ से। उसका सर ही कट गया साजिशों के जोर पे। वाह थैंक यू शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया जुबैर बहुत नाइक साहब, खूबसूरत नज्म अता फरमा रहे थे और जनाब खूबसूरत अशार से नवाज रहे थे। अब मैं सबसे गुजारिश करूंगी कि कलाम एक ही रखा करें ताकि हम सब लोगों को फिर बराबर का वक्त दे सकें, क्योंकि अक्सर वो दो चार अशार में करते करते हमारा काफी टाइम उसमें चला जाता है। कलाम सबके इतने खूबसूरत होते हैं कि दिल करता है अगर हम एक ही बंदे के साथ भी प्रोग्राम करें तो बस सुनते चले जाएं, लेकिन मजबूरी होती है हमारी कि हम चाहते भी बहुत सारी बातें नहीं कर सकते। तो बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत खूबसूरत कलाम, बहुत खूबसूरत कलाम। और अब आगे बढ़ते हैं जनाब, यही फ्लाइट जा रही है अब जनाब नागपुर हिंदुस्तान की जानिब, जहां एक और खूबसूरत शायर हमारे मुंतजिर हैं। बहुत ही खूबसूरत कलाम कहते हैं जनाब मजहर कुरैशी साहब, तशरीफ लाइए और अपना खूबसूरत कलाम अता फरमाइए जनाब। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम, खुश आमदीद। अख्तर इमाम साहब
جی عطا کریں. جی جی جی، ایک مختصر سی غزل ہے، اگر صدر صاحبہ کی اجازت ہو تو ایک قطع بھر پڑھوں گا، اور نہیں تو جی پھر غزل ہی پڑھوں گا. ارشاد ارشاد جی عطا فرمائیے. ایک قطع عرض کرتا ہوں کہ تمام عمر نہ شکوا کیا کسی سے کبھی. کیا بات. تمام تمام عمر نہ کیا کسی سے شکوا کیا کسی سے کبھی، خود اپنا درد سمیٹے رہے سلیقے سے. تمام عمر نہ شکوا کیا کسی سے کبھی، خود اپنا درد سمیٹے رہے سلیقے سے. بس ایک رات جو سوئے تو پھر اٹھے ہی نہیں. بس ایک رات بس ایک رات بس ایک رات جو سوئے تو پھر اٹھے ہی نہیں. جہاں سے اٹھ گئے مظہر بڑے سلیقے سے. بس ایک رات جو سوئے تو پھر اٹھے ہی نہیں. جہاں سے اٹھ گئے مظہر بڑے سلیقے سے. بہت شکریہ، بہت نوازش، بہت شکریہ. اور یہ غزل مختصر سی غزل پیش کرتا ہوں صدر صاحبہ کی اجازت سے. کہ دلے پر مطلب کچھ یوں کہا ہے کہ دلے پریشان تو کس کی خاطر، دلے پریشان تو جس کی خاطر، تڑپ رہا ہے سسک رہا ہے. دلے پریشان تو کس کی خاطر. جی جی شجاع بھائی، دلے پریشان تو جس کی خاطر، تڑپ رہا ہے سسک رہا ہے. وہ دور تجھ سے کسی کے گلشن میں مثل بلبل چہک رہا ہے. دلے پریشان تو جس کی خاطر، تڑپ رہا ہے سسک رہا ہے. وہ دور تجھ سے کسی کے گلشن میں مثل بلبل چہک رہا ہے. یہ شعر ملاحظہ فرمائے جناب کہ جو قرب تیرا ہوا میسر وہ مختصر ہی رہا تھا، لیکن جو قرب تیرا ہوا میسر وہ مختصر ہی رہا تھا، لیکن میں اس گھڑی پہ جو قرب تیرا ہوا میسر وہ مختصر ہی رہا تھا، لیکن میں اس گھڑی پہ نثار اب تک وجود میرا مہک رہا ہے. میں اس گھڑی پہ نثار اب تک. جو قرب تیرا ہوا میسر وہ مختصر ہی رہا تھا، لیکن میں اس گھڑی پہ نثار اب تک وجود میرا مہک رہا ہے. اور یہ شعر بہت شکریہ، بہت نوازش. یہ شعر دیکھیے گا کہ جو خیر و شر سے ہے خوب واقف تو کس لیے اے ابن آدم. جو خیر و شر سے ہے خوب واقف تو کس لیے اے ابن آدم. رہے ہدایت کو چھوڑ کر یوں فریب شر میں بھٹک رہا ہے. رہے ہدایت کو چھوڑ کر یوں فریب شر میں بھٹک رہا ہے. جو خیر و شر سے ہے خوب واقف تو کس لیے اے ابن آدم. رہے ہدایت کو چھوڑ کر یوں فریب شر میں بھٹک رہا ہے. اور یہ اگلا شعر ملاحظہ فرمائیے کہ خودی نے لب سی دیے ہیں ورنہ دل حزین کی یہ آرزو ہے. دل حزین کی آرزو ہے. خودی نے لب سی دیے ہیں ورنہ دل حزین کی یہ آرزو ہے. صدائیں دے کر بلا لے اس کو جو ہر قدم پر ٹھٹک رہا ہے. صدائیں دے کر بلا لے اس کو جو ہر قدم پر ٹھٹک رہا ہے. بہت شکریہ. خودی نے لب سی دیے ہیں ورنہ دل حزین کی یہ آرزو ہے. صدائیں دے کر بلا لے اس کو جو ہر قدم پر ٹھٹک رہا ہے. اور یہ سر مقطع شعر ہے
سر مکتا شعر حاضر کرتا ہوں کہ دل شکستہ اے کاش تجھ کو ذرا جو غیرت کا پاس ہوتا، دل شکستہ اے کاش تجھ کو ذرا جو غیرت کا پاس ہوتا، تجھے جو خاطر میں ہی نہ لائے، تجھے جو خاطر میں ہی نہ لائے اسی کی خاطر دھڑک رہا ہے، تجھے جو خاطر میں ہی نہ لائے اسی کے خاطر دھڑک رہا ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ دل شکستہ اے کاش تجھ کو ذرا جو غیرت کا پاس ہوتا، تجھے جو خاطر میں ہی نہ لائے اسی کی خاطر دھڑک رہا ہے۔ اور یہ مقطع پیش کر رہا ہوں کہ بہت شکریہ، بڑی نوازیں۔ ہے صاف گوئی بجا میاں پر چلن نہیں ہے جہاں میں ایسا، ہے صاف گوئی بجا، ہے صاف گوئی بجا میاں پر چلن نہیں ہے جہاں میں ایسا، اسی لیے بیچارہ مظہر، اسی لیے بیچارہ مظہر نظر میں سب کی کھٹک رہا ہے، اسی لیے بیچارہ مظہر نظر میں سب کی کھٹک رہا ہے۔ ہے صاف گوئی بجا میاں پر چلن نہیں ہے جہاں میں ایسا، اسی لیے بیچارہ مظہر نظر میں سب کی کھٹک رہا ہے۔ دل پریشاں تو جس کے ساتھ، دل پریشاں تو جس کی خاطر تڑپ رہا ہے، سسک رہا ہے، وہ دور تجھ سے کسی کے گلشن میں مثل بلبل چہک رہا ہے۔ بڑی مہربانی، بہت محبتوں سے آپ نے سنا، بہت شکریہ، بہت نوازی، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ مگر بھائی ظاہری سی بات ہے کہ جب ہماری قدر کیسے ہوگی جب ہم اس کے لیے دل دھڑکائیں گے جو ہمیں گھاس ہی نہ ڈالے، اسی کی خاطر دھڑک رہا جو آپ نے تو بڑی ہٹاؤ بھائیو ختم کرو والی بات کر دی۔ چھوٹی سی ٹپڑی، بہت اچھے، ممتاز آپ کا تبصرہ لاجواب ہوتا ہے، کیا بات، بہت لاجواب، سب کو ہنسی آ جاتی ہے۔ مجھے ایک عام سا معصوم آدمی سنتا ہے نا، وہ پھر اسی طرح کے تبصرے کر رہا ہوتا ہے، اچھا بھیا جب چھٹو پراؤنڈ کی کرنا ہے بس، بہت بالکل خوبصورت کلام خوبصورت انداز میں عطا فرما رہے تھے مظہر قریشی صاحب، بے حد شکریہ جناب آپ کا۔ اور ہمیں جوائن کیا ہے اسی دوران ڈاکٹر شہباز عنبر رانجھا صاحب نے اسلام آباد سے، اور محمد نواز گلیانہ صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ آپ دونوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جناب امین اوڈیرائی صاحب دکھائی دے رہے ہیں جناب مجھے، بالکل ان کو بھی خوش آمدید پہلی فرصت سب سے پہلے میرا خیال ہے ہم امین اوڈیرائی صاحب کو بلائیں کیونکہ انٹرنیٹ جو ہے بہت زیادہ شرارت کرتا ہے، بہت محبت کے ساتھ آپ کا نام ہے امین اوڈیرائی صاحب، استاد شعراء میں ان کا شمار ہوتا ہے، ماشاءاللہ 4 زبانوں میں لکھتے ہیں، نہ صرف اشعار لکھتے ہیں، شاعری ہے ان کی بلکہ نثر نگاری میں بھی ان کا اپنا ایک مقام ہے۔ بہت محبت اور احترام کے ساتھ دعوت کلام ہے امین اوڈیرائی صاحب، سندھ پاکستان سے، تشریف لائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام امین بھائی، کیسے ہیں؟ شکر اللہ کا، آپ کی بڑی مہربانی اور صاحب صدر کی اجازت سے غزل کے کچھ اشعار۔ تیری قربت کا لمحہ لے گیا ہے، تیری قربت کا لمحہ لے گیا ہے، لگا جیسے کہ دنیا لے گیا ہے، لگا جیسے دنیا لے گیا ہے، لگا جیسے دنیا لے گیا ہے، سمیٹے اپنے سب الفاظ اس نے، سمیٹے اپنے سب الفاظ اس نے، مگر لہجہ تمہارا لے گیا ہے۔ بہت شکریہ۔ سمیٹے اپنے سب الفاظ اس نے، مگر لہجہ تمہارا لے گیا ہے، نظر آتا نہیں کیوں آئینے میں، نظر آتا نہیں کیوں آئینے میں، کوئی کیا میرا چہرہ لے گیا ہے۔
کوشش वाह کیا. नुक्कड़ वाह, نظر वाह, آتا बहुत نہیں उम्दा نظر آتا آئینے نہیں میں کیوں آئینے میں. کوئی کیا बेहतरीन میرا शेर है چہرہ वाह لے वाह گیا वाह ہے. वाह, بہت वाह, کہانی لکھ رہا تھا پیاس کی وہ. کہانی لکھ رہا تھا پیاس کی وہ تبھی تو 7 دریا لے گیا. तभी तो सात दरिया वाह کہانی کہانی बहुत لکھ उम्दा رہا تھا پیاس کی وہ تبھی تو 7 دریا لے گئے ہے. کیا بات. کسی بھی واہ. حال میں جینا پڑے گا. شکریہ. کسی واہ. بھی حال میں جینا پڑے گا وہ مجھ سے آج وعدہ لے گیا ہے. واہ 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 تمہیں ہر واہ حال میں. کیا بات ہے. واہ واہ. کسی بھی حال کسی میں بھی جینا حال پڑے میں گا جینا پڑے گا وہ مجھ بہت سے اچھا. آج یہ وعدہ آج لے وعدہ گیا ہے. واہ امین اب جاؤں تو گھر جاؤں کیسے. امین اب جاؤں تو گھر جاؤں کیسے اٹھا کر کوئی رستہ لے گیا ہے. بہت क्या بڑھیا. कमाल का शेर है वाह वाह बहुत उम्दा शेर वाह वाह اب جاؤں تو گھر جاؤں کیسے اٹھا کر کوئی رستہ لے گیا. بہت بہت شکریہ. बहुत بہت بہت उम्दा شکریہ शेर ناظرین. बोला भाई امین بھائی بہت عمدہ کلام. वाह वाह بہت वाह عمدہ کلام. क्या बात. کسی بھی حال میں جینا پڑے گا وہ مجھ سے آج وعدہ لے گیا ہے. کتنے اچھے دوست ہوتے ہیں جو ایسے وعدے لے جاتے ہیں جو لوگ جینے کی امید دلاتے ہیں آس دلاتے ہیں آپ کو کہ بس کچھ بھی ہو جائے بس اسٹرگل کرنی ہے جدوجہد کرنی ہے دل نہیں چھوڑنا آپ نے. ایسے دوست یقیناً خوش نصیبوں کو ملا کرتے ہیں ورنہ تو یہ ہمیشہ دل توڑنے والے بکھرے ہوتے ہیں. تم یہ نہیں کر سکتے تم وہ نہیں کر سکتے. امین بھائی بہت خوبصورت کلام. یہ آپ کا مقام نہیں ہوتا جب ہم آپ کو بلاتے ہیں یہ آپ کی جگہ نہیں ہوتی لیکن بس یہ انٹرنیٹ کی مجبوری ہوتی ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ کبھی بھی ہم آپ کا کلام مس کریں. اس لیے آپ جیسے ہی دکھائی دیتے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ آپ کا کلام ضرور سنا جائے. بہت خوبصورت کلام بہت خوبصورت बहुत खूबसूरत इस बहुत بہت वक्त पे شکریہ इनके جناب. लाइट नहीं है. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. بالکل یہ ہمیشہ ان کی صدارت کے منصب کے مہمان خاص کے منصب کے لائق ہوتے ہیں کہ آپ ہمیشہ آئیں ہمارے لیے ہماری صدارت فرمائیں ہمیں مہمانان خاص میں دکھائی دیں اور ہمیں کچھ آپ سے زیادہ سیکھنے کا موقع ملے. لیکن انشاءاللہ جیسے جیسے وہاں انٹرنیٹ کے حالات بہتر ہوں گے انشاءاللہ ہم آپ کو اس ٹائم کے اوپر بھی ضرور دیکھیں گے. انشاءاللہ آپ کا کلام بہت جب ترقی دکھ جائیں پائے. تب انہیں دعوت دینی پڑتی ہے کیونکہ کب ان کا نیٹ کا گڑبڑ ہو جائے کچھ بول نہیں بالکل سکتے. مجبوری ہوتی ہے بہت عمدہ ہماری. غزل بالکل بہت عمدہ غزل بہت شکریہ جناب بہت بہت عمدہ شکریہ. مزاح چھوٹی میں بہر میں اتنا مانی ہمارے آفرین کلام پیش کرنا یہ مانی बहुत خیز उम्दा. کلام ہوتا ہے ہر ایک کے بس کی بات سبق ہے. آموز سبق بہت آموز کلام. بہت عمدہ بہت عمدہ. جناب اب ہمارے ساتھ اسلام آباد سے موجود ہیں ڈاکٹر شہباز عنبر راجھا صاحب. جناب بہت محبت اور احترام کے ساتھ آپ کو دعوت کلام ہے اور مجھے امید ہے کہ میں نے آپ کو صحیح جگہ سے پکارا آگے پیچھے گھمایا نہیں. اسلام آباد سے جی بہت بہت شکریہ. اور ممتاز بہن صاحبان صدور کی اجازت سے نئی کتاب شکیب جفا سے غزل پیش کروں گا. جی عطا فرمائیے. ابھی قبائے غم اتار دیجئے ابھی قبائے غم اتار دیجئے خراب لوگ سارے مار دیجئے. پھر کوئی نہیں بچے گا ابھی شہر خالی ہو قبائے جائے گا. غم اتار دیجئے شہر خالی ہو جائے گا راجھا صاحب. ابھی قبائے غم اتار دیجئے خراب لوگ سارے مار دیجئے. اور وہی نہ مار دیں امیر ڈھونڈ کر وہی نہ مار دے امیر ڈھونڈ کر غریب کو بھی روزگار دیجئے. وہی نہ مار دے غریب کو بھی وہی روزگار نہ مار دے امیر ڈھونڈ کر غریب کو بھی روزگار دیجئے. اور یہ کام لوٹے نہ میں کبھی دیکھیے قافلہ لوٹے نہ راہ میں کبھی سو قافلے کو کچھ ثواب دیجئے. جزاک اللہ. یہ قافلہ لٹے نہ راہ میں کبھی سو قافلے کو کچھ سوار دیجئے. اور خمارے شوق میں جناب ہوں اگر خمارے شوق میں جناب ہوں اگر کبھی کبھی مجھے پکار دیجئے. बहुत उम्दा जी. ابھی جو دل گھٹا ہوا ہے باغباں
ابھی جو دم گھٹا ہوا ہے باغباں میرا چمن ذرا نکھار دیجئے. واہ واہ سر مکہ شیر ہے. زمام کار سے گلا نہیں کرے، زمام کار سے گلا نہیں کرے، یوں شہباز کو شکار دیجئے. واہ واہ زمام کار سے گلا نہیں کرے، یوں شہباز کو شکار دیجئے. اور مکتا ہے جو عشق زیر بیس ہو فقیر کا، جو عشق زیر بیس ہو فقیر کا، تو رانجھے کو ولی قرار دیجئے. جو عشق زیر بیس ہو فقیر کا، تو رانجھے کو ولی قرار دیجئے. یہ قافلہ لٹے نہ راہ میں کبھی، سو قافلے کو کچھ سوار دیجئے. آداب. بہت اچھا. جناب ایک بات سے تھوڑا تھوڑا اختلاف کرنے کی اجازت ہے کہ سارے شہر میں جو برے ہیں ان کو مار دیجئے، پھر تو شہر خالی ہو جائے گا، پھر تو کچھ نہیں بچے گا جناب. ہم سب کہیں نہ کہیں خراب ہیں، ہم سبھی خراب ہیں کہیں نہ کہیں پر، کسی نہ کسی نحو پر، ہے نا؟ اگر ایمانداری دیکھیں یہ اپنا اپنا اوپینین ہے. میں پتہ نہیں کس کو خراب سمجھ رہا ہوں. دیکھیں وہ قافلے کو ساتھ سوار بھی دے رہے ہیں. تو یہ آپ شاعر تو خراب ہوتے ہی نہیں ہے. خود بھاگا جا سکے، سواری شہر سے نکلنے میں آسانی ہو. اچھا خیال ہے. یہ بیسیکلی جو دوسروں کے حق پہ ڈاکہ ڈالتے ہیں نا، ان کی بات ہو رہی ہے. بالکل آپ نے درست کہا جناب. ہم تو ایسے آپ کو کھیل رہے تھے، بالکل آپ کا پورا پیغام پہنچا. بہت خوبصورت کلام، بہت خوبصورت کلام. جناب اب آگے چلتے ہیں ہمارے ساتھ ہمارے اگلے شاعر جو موجود ہے. اچھا نواز بھائی ڈسکنیکٹ ہو گیا مجھے لگتا ہے، دکھائی دیے تھے مجھے لیکن وہ ڈسکنیکٹ ہو چکے ہیں. ہاں ایک سیکنڈ، نہیں دکھائی دے رہے مجھے. چلیں جناب آگے چلتے ہیں. تب تک ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے اگلے شاعر جناب، ان کا تعلق بھی ہندوستان سے ہے. اختر امام انجم ان کا نام ہے. بہت خوبصورت نظامت کار ہیں، بہت خوبصورت ترنم بھی رکھتے ہیں. اپنے خوبصورت کلام سے نوازیے جناب اختر امام انجم صاحب، سہسرام بہار ہندوستان سے. آئیے جناب اختر امام انجم صاحب تشریف لائیے. محترمہ کی اجازت کے ساتھ سرور بھائی بسم اللہ عطا فرمائیں. نواز تمام شورا کی توجہ کے ساتھ غزل پیش کر رہا ہوں. جی عطا فرمائیں. جی ارشاد کیجیے. غبار راہ کوئی ہے تو آئینہ ہے کوئی، غبار راہ کوئی ہے تو آئینہ ہے کوئی، غبار راہ کوئی ہے تو آئینہ ہے کوئی، اگر خاموش کوئی ہے تو دیکھتا ہے کوئی، اگر خاموش تو دیکھتا ہے. کیا بات ہے اختر امام انجم صاحب. اگر خاموش کوئی ہے تو دیکھتا ہے کوئی. کیا بات ہے. واہ واہ، بہت شکریہ بہت شکریہ. بہت اچھا. زمین پہ سوچ صحیح رکھ کے آسمان اٹھا، زمین پہ سوچ صحیح رکھ کے آسمان اٹھا، زمین پہ تو ہے مگر تجھ کو دیکھتا ہے کوئی، زمین پہ تو ہے مگر تجھ کو دیکھتا ہے کوئی، زمین پہ تو ہے مگر تجھ کو دیکھتا ہے کوئی. بہت دیر پہ توجہ چاہوں گا کہ مقدروں میں جفائیں وفا کے نام پہ ہیں، مقدروں میں وفائیں جفا کے نام پہ ہیں، اگرچہ ہے تو غنیمت کے با وفا ہے کوئی، اگرچہ
है तो गनीमत के बावफा है कोई। बहुत शुक्रिया। मुकद्दरों में जफाए वफा के नाम पे है, अगरचे है तो गनीमत के बावफा है कोई। अगरचे है तो गनीमत के बावफा है कोई। और किसी की कोई भी हमदर्दियां जताए तो, किसी की कोई भी हमदर्दियां जताए तो जरूर उससे समझिए कि वास्ता है कोई। मतलब से है, मतलब की दोस्ती है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जरूर उससे समझिए कि वास्ता है कोई। और सरवर भाई समाप्त करें। किसी रईस की मुफलिस की बात क्या करना, किसी रईस की मुफलिस की बात क्या करना, किसी रईस की मुफलिस की बात क्या करना। हर एक शख्स के रहने का दायरा है कोई। हर एक शख्स के रहने का दायरा है कोई। हर एक शख्स के रहने का दायरा है कोई। वाह, बहुत अच्छे। किसी उरूज पे तुम नाज मत करो अंजुम। बेशक, वाह, क्या बात, बेशक। तुम नाज मत करो अंजुम। किसी उरूज पे तुम नाज मत करो अंजुम। किसी उरूज पे तुम नाज मत करो अंजुम। बुलंदियों से भी समझो यहाँ गिरा है कोई। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। यहाँ गिरा है कोई। किसी उरूज पे तुम नाज मत करो अंजुम। बुलंदियों से भी समझो यहाँ गिरा है कोई। गुब्बारे राह कोई है तो आईना है कोई। अगर खामोश है तो देखता है कोई। बहुत अच्छे, खूबसूरत कलाम जनाब। अख्तर इमाम अंजुम साहब खूबसूरत तरन्नुम के साथ खूबसूरत कलाम से नवाज रहे थे। वाकई आदमी जितनी बुलंदी पर चला जाए, जितनी ज्यादा बुलंदी होगी, गिरने की तकलीफ भी उतनी ज्यादा होगी और उठने में मुश्किल भी उतनी ही ज्यादा होती है। तो यहाँ तक कहते हैं ना, बुलंदियों पे पहुंचना शायद आसान है, लेकिन वहां पे मैनेज करना और कायम रहना बहुत मुश्किल काम है, और इसी पर ज्यादा जद्दोजहद होती है। बेशक, बेशक। खूबसूरत बामानी कलाम पेश कर रहे थे जनाब अख्तर इमाम अंजुम ने साहब। कहा भी है कि तुम आत्मा की बुलंदी से जल्द लौटाना, हमें जमी के मसाइल पे बात करनी है। बहुत खूबसूरत कलाम जनाब। इसके बाद अब हम चलते हैं हमारे मुंतजिम आज के मौजूद हैं जनाब मलिक रफीक काजिम बसीन साहब। खूबसूरत कलाम कहते हैं, अपने वक्त के खूबसूरत निजामतकार हैं। आज भी बड़े खूबसूरत प्रोग्राम्स तरतीब देते हैं। बहुत मोहब्बत और एहतराम के साथ आपको दावत कलाम है। मलिक रफीक काजिम बसीन साहब तशरीफ लाइए और अपना खूबसूरत कलाम अता फरमाइए। जी अस्सलाम वालेकुम। मलिक साहब मेरे तो बिल्कुल सामने बैठे हो। सदर गिरामी की इजाजत से बहुत शुक्रिया। सदर गिरामी की इजाजत से जी तो पिछली बार शुजा साहब को गजल पढ़ी थी मैंने, लतीफ थी जिसकी थोड़ा सा तो दरमियान में आवाज आ रही थी बहुत, तो मैंने बहुत रदीफ में अपनी उसी जमीन में अभी लिखी है। अभी मेरे ख्याल मुझे ख्याल आ गया बहुत लिख के मैं बता दें कि थोड़ा अच्छा करते हैं आप, अच्छा करते हैं भाई। तो ये जल्दी जल्दी में लिखी है। तो
जल्दी में लिखा जो होता है ना, आपको पढ़ने में बात थोड़ी रुकावट भी आ जाती। नजर की आप जल्दी में लिखे लेकिन इत्मीनान से पढ़िए, आराम से पढ़िए। जी तुमने थोड़ा सा जवाब बहुत आ रहा है आज, अता फरमाए। तो उसी जमीन में, यानी मेरी अपनी जमीन में कोई मिला, मतलब कोई मिला तो मिला दिल को है करार बहुत। अच्छा कोई मिला मतलब नसीम साहबा, ये ज्यादा बेहतर है, ये ज्यादा अच्छा लग रहा है कि बहुत ये सूट कर रहा है आपको, सूट कर रहा है, ये बेहतर है। जी जी शुक्रिया। वो थोड़े का कोई इतबार नहीं होता, इसमें जरा शुक्रगुजारी झलकती है ना, शुक्रगुजारी झलकती है। कोई मिला तो मिला, कोई मिला तो मिला दिल को है करार बहुत, दिल को था किसी अपने का इंतजार बहुत। कोई मिला तो मिला दिल को है करार बहुत, कि दिल को था किसी अपने का इंतजार बहुत। कई रुतों से तो ये रुत बहुत सुहानी है, कई रुतों से तो ये रुत बहुत सुहानी है, कि बरगो गुल पे है अब 400 निखार बहुत। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बरगो गुल पे कई रुतों से ये रुत बहुत, कई रुतों से तो ये रुत बहुत सुहानी है, बहुत सुहानी, कि बरगो गुल पे है अब के बरगो गुल पे है अब 400 निखार बहुत। और शेर पे जगत बताया कि ये दिल उदास किसी तौर हो नहीं सकता, ये दिल उदास किसी तौर हो नहीं सकता, तुम्हारे प्यार पे इसको है एतबार बहुत। तुम्हारे प्यार पे एतबार बहुत। फिर पढ़िए, फिर पढ़िए, फिर पढ़िए। ये दिल उदास किसी तौर हो नहीं सकता, ये दिल उदास किसी तौर हो नहीं सकता, तुम्हारे प्यार पे इसको है एतबार बहुत। और शेर पे खिदमत है, कोई किसी का, ये समाज फरमाइए कि कोई किसी का भरोसा है तोड़ता जिस वक्त, कोई किसी का भरोसा है तोड़ता जिस वक्त, निगाहें होती हैं उस वक्त अश्कबार बहुत। और ये शेर आपकी नजर है कि वफा शार मिले दोस्त खुद भी हो सच्चा, वफा शार मिले दोस्त खुद भी हो सच्चा, तो प्यार होता है जीवन में एक बार बहुत। शुक्रिया शुक्रिया। वफा शार मिले दोस्त खुद भी हो सच्चा, तो प्यार होता है जीवन में एक बार बहुत। और सरे मक्ता पेश खिदमत है, मैं जानता हूँ यही जिंदगी का हासिल है, मैं जानता हूँ यही जिंदगी का हासिल है, तो साथ है तो है जीवन में फिर बहार बहुत। तो साथ है तो वो साथ है, साथ है तो है जीवन में फिर बहार बहुत। जीवन में है बहार बहुत, जीवन में है बहार। मैं जानता हूँ यही जिंदगी का हासिल है, तो साथ है तो है जीवन में फिर बहार बहुत। और मकता है कि मिली है उसकी निगाहों से मैं तो अब काजिम, मिली है उसकी निगाहों से मैं तो अब काजिम, ये हर घड़ी मुझे रहने लगा खुमार बहुत। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। ये हर घड़ी मुझे रहने लगा खुमार बहुत, कोई मिला तो मिला दिल को है करार बहुत, दिल को था किसी अपने का इंतजार बहुत। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाज़। बहुत अच्छा, क्या कहने बस ये है कि ऐसी हालत में गाड़ी नहीं चलानी चाहिए। मैं एक गुजारिश करना चाहूंगा, आपको जैसे कि पता है कि अरसा दराज से, यानी बचपन से लिख रहा हूँ, बड़े बड़े मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल होता था। अब मेरी ख्वाहिश होती है कि नई नस्ल को अगर सुनाना चाहती हैं तो ज्यादा से ज्यादा सादा अल्फाज, आसान फहम हो। बिल्कुल। जब मैं मुशायरे किसी में पढ़ता हूँ तो मेरी ख्वाहिश होती है 5 अशआर, जब वो लिखने में तो बहुत ज्यादा लिख लेते हैं। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाज़ी। बहुत अच्छा जी। मैंने यही अर्ज की कि खुमार बहुत, लेकिन ऐसी हालत में बस ड्राइविंग नहीं करनी, बाकी सब ठीक है। अच्छा। जनाब खूबसूरत कलाम, जो थोड़े का जवाब था, बहुत ही शुक्रगुजाराना कलाम, बहुत ही खूबसूरत।
वो शिकवा का जवाब शिकवा भी खुद ही लिख दिया। खुद ही लिखा लिखा। बहुत अच्छा, मजा आया, बहुत अच्छा, बहुत मजा आया जनाब। और इस खूबसूरत कलाम के बाद आगे चलते हैं। एक और खूबसूरत लबो लहजे के शायर हमारे साथ खानवादा नात गो है जनाब। खानवादा वकला से इनका ताल्लुक है। बहुत खूबसूरत लबो लहजे की शायरी करते हैं। तशरीफ लाइए जनाब सरवर समदानी साहब, मुल्तान पाकिस्तान से। जनाब आइए समदानी साहब, तशरीफ लाइए। खुश आमदीद। की इजाजत के चंद इशार। जनाब किस तरह से होती है बसर देख रहा हूँ, देख रहा हूँ, किस्मत के सितारों का असर देख रहा हूँ। किस तरह से होती है बसर देख रहा हूँ, किस्मत के सितारों का असर देख रहा हूँ, और हर समत तुम हो जिधर देख रहा हूँ। तुम हो जिधर देख रहा हूँ, किस औश पे है शौके नजर देख रहा हूँ। बहुत अच्छा शौके नजर देख रहा हूँ, जैसे के करीब आके पुकारा हो किसी ने, जैसे के करीब आके पुकारा हो किसी ने, घबरा के इधर और उधर देख क्या बात है, बहुत उम्दा, जैसे के करीब आके पुकारा घबरा के इधर और उधर देख रहा। बहुत अच्छा, एक आग का दरिया है जो पलकों पे रवां है, एक आग का दरिया है जो पलकों पे रवां है, मैं मौजूदाए दीदाए तर देख रहा हूँ। बहुत खूबसूरत, मैं मौजूदाए दीदाए तर देख रहा हूँ। अफलाक से भी ऊंची उड़ानों की तमन्ना, अफलाक से भी ऊंची उड़ानों की तमन्ना, हर समत जो बिखरे हुए पर देख रहा हूँ। हर समत जो बिखरे हुए पर देख रहा हूँ। कुछ किरणें मुसर्रत की हैं कुछ साए अलम के, कुछ किरणें मुसर्रत की हैं कुछ साए अलम के, क्या सिलसिलाए शामो सहर देख रहा हूँ। क्या सहर देख रहा हूँ। और ये आग सी कैसी है, न शोला न धुआं है, ये आग सी कैसी है, न शोला न धुआं है, जलता हुआ घर फिर भी मगर देख रहा हूँ। और तकदीर न जाने कहाँ ले जाएगी सरवर, तकदीर न जाने कहाँ ले जाएगी सरवर, हाथों की लकीरों में सफर देख रहा हूँ। तकदीर न जाने कहाँ ले जाएगी सरवर, हाथों की लकीरों में सफर देख रहा हूँ। किस तरह से होती है बसर देख रहा हूँ, किस्मत के सितारों का असर देख रहा हूँ। आपकी हसीन समातों बहुत अच्छा, क्या जबरदस्त जबरदस्त, क्या बात, क्या बात। आपने सफर की बात की तो मुझे सफर याद आया। जब मैं पहली बार अभी मुल्तान हम लोग गए, मैं और शेख साहब मेरे साथ, मेरे हस्बैंड, तो हम लोग आपस में बात करें, हमने 6 बजे शाम को पहुंचना था, लेकिन वो उस दिनों में बड़ा कुछ रुकावटें वगैरह थी, और हम लोगों का अगले दिन प्रोग्राम था 5 तारीख को, तो हर सूरत में पहुंचना था। तो अब लग रहा था कि प्रोग्राम कैंसिल हुआ तो क्या होगा वगैरह वगैरह, तो हमने कहा चले अल्लाह का नाम लें। ट्रेन से हम पहुंचे, तो अब हम आपस में, मैं और मेरे हस्बैंड रात के 2 बजे उतरे हैं स्टेशन पे, और हमारे साथ सरवर भाई मोबाइल पर थे रास्ते में, लेकिन फिर भी अब रात के 2 बजे थे। हम नया शहर था, फर्स्ट टाइम आ रहे, तो हमें था कि अब किस रिक्शा टैक्सी कैसे मिलेगी, कैसे हम पहुंचेंगे, तो वो जाहिर होता है नई जगह पर। तो हम उतरे, तो हम एक दूसरे से बात करें कि तुम पहचान लोगी सरवर समदानी साहब को, तो मैंने कहा पता नहीं अभी मेरे सामने आएंगे, क्योंकि स्क्रीन पे कुछ लगता है, सामने थोड़ा मुख्तलिफ होता है। तो अच्छा, इतने में ना मुझे आवाज आई, अस्सलाम वालेकुम मुमताज बहन। तो एकदम से
بالکل کھڑے نا، اور ماشاءاللہ 6 فٹ کا قد، دبلے سے اسمارٹ سے سامنے کھڑے، اور میں توقع نہیں کر رہی تھی کہ میرے بوگی سے پاؤں نیچے اتارتے، بوگی کے سامنے کھڑے تھے. میں نے کہا سرور بھائی میں آپ کو ایکسپیکٹ کر رہی تھی، لیکن آپ تو بالکل کہتے نہیں، آپ کو یاد نہیں آپ نے مجھے بوگی نمبر بتایا تھا. مجھے نا وہ بڑا مزیدار تجربہ لگا، بڑا پیارا سا بیٹا بھی ساتھ میں، شریعت بھی ساتھ میں، بہت اچھی یادگار ملاقات. تو مجھے سفر کا وہ پتہ نہیں تھا، لیکن یہ تھا کہ 5 کو ہم پہنچ گئے ملتان میں. آگے چلتے ہیں جناب، اب ہمارے ساتھ ہمارے مہمانان خاص کی باری آیا چاہتی ہے، جو کہ آج کے مہمان ہیں شجاع الزماں خان شاد صاحب کراچی سے، اور اشرف یعقوبی صاحب ہندوستان سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو جناب سب سے پہلے میں دعوت کلام دوں گی شجاع الزماں خان شاد صاحب کو کہ تشریف لائیے، اپنا خوبصورت کلام بھی عطا فرمائیے، اور آج کے پروگرام پر اپنا اظہار خیال بھی عطا فرمائیے. آئیے شجاع بھائی، السلام تشریف لائیے. وعلیکم السلام. ماشاء اللہ، آپ حکایات بھی کہتی رہتی ہیں اور نظامت بھی کرتی رہتی ہیں، اور سب کو چارج بھی رکھتی ہیں، اور برملا مکالمات سے بھی نہیں چوکتی. تو ماشاء اللہ یہ آپ کی نظامت پہ میں کیا کہوں، یہ تو خود ایک نوشتہ دیوار ہے کہ آپ بہت اچھی نظامت کرتی ہیں. بہت شکریہ. اور اظہار خیال کے لیے محترمہ نسیم سید صاحبہ موجود ہیں، وہ ضرور آپ لوگوں کو فنی لحاظ سے اظہار خیال اپنے حصے کا انشاءاللہ. جی بالکل. تو میں تو یہی کہوں گا کہ یہ جو انجمن ہے، یہ جو ہم انجمن سجا رہے ہیں، اور یہ جو ایک روزمرہ بن گیا ہے، جیسے اب مجھے مسکراتا ہوا چہرہ رفیق صاحب کا نظر آ رہا ہے، رفیق قاسم بھائی کا. تو یہ مطلب یہ ہم لوگوں کی پوری ہفتے کی انرجی ہوتی ہے، اور جس کو ہم کنسیو کر لیتے ہیں. آپ یقین کریں یہ موٹیویشن ہے، یہ بڑی موٹیویشن ہے. اگر کسی ایک آدھ پروگرام مجھ سے بیچ میں مس ہو جاتا ہے، کیونکہ یہاں زمینی مشاعروں کا بھی سلسلہ، تو میں بڑا مس کرتا ہوں. اور آرٹس کونسل میں بھی ہوتا ہوں، سوچ رہا تھا کہ یار اب آج ہم نے مس کر دیا. وہ سارے احباب بیٹھے ہوں گے، اور ایک دوسرے پہ کچھ گپیاں بھی ہوتی ہیں، اور ظاہر ہے کہ بزدہ سنجیاں بھی ہوتی ہیں، سبھی کچھ ہوتا ہے. مگر یہ ایک بڑا اچھا ماحول بن گیا ہے. اور جو لوگ ہمارے ناقدین ہیں جو آن لائن مشاعروں کو پسند نہیں کرتے، اب ان کو تجسس ہو گیا ہے کہ آخر یہ ہو کیا رہا ہے. لوگوں کی شامیں منا رہے ہیں، اور شامیں بھی اس لیول پر کہ اتنے بڑے بڑے لوگوں کی، ناصر سید صاحب جیسے لوگوں کی، اور اس میں جناب لوگوں کی ویڈیو چل رہی ہے اور لوگ سب بیٹھے سن رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ ایک ماحول بن گیا ہے. اور یہ جو چاہے یہ ہم یہاں اس مکتب میں بیٹھے ہوں، ممتاز صاحبہ کے، یا رفیق کاظم صاحب کے، یا کنول کا ہو پروگرام، یا ہو اپنے ان کا سرور بھائی کا، یہ سب بڑا اچھا ایک سلسلہ ہو گیا، اور اس کو قائم رہنا چاہیے. اور میں اس کو بڑی میں اس کو بہت اس نگاہ سے ہوں کہ یہ بڑی ادب پروری کا ماحول ہے. اور یہ جو ہمارے ہمسائے ملک کے ساتھی ہیں ہمارے، یہ آپ لوگ سب ہمارا سرمایہ ہیں. آپ ادبی لحاظ سے ہم سب کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. ہم کسی مخالفانہ رویے کے قائل نہیں ہیں. اور آپ لوگ جی ہاں، آپ لوگ جتنی محبت سے پیش آتے ہیں اور جس طرح سے ہمارے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، یہ آپ کی مطلب ہمیں یہ سب انسانی اقدار کا احترام کرنا ہے. تو انہیں پریاس کرتا ہوں کہ بڑے اچھے خیال ہیں آپ کے. بتا دیا تھا ستارہ شناس نے یہ ہنر، بتا دیا تھا ستارہ شناس نے یہ ہنر، طواف منزل جانا بہت ضروری ہے. طواف منزل جانا بہت ضروری ہے. گلوں کو حسن کی حرمت سے پیار ہوتا ہے، گلوں کو حسن کی حرمت سے پیار ہوتا ہے. نگارے بزم درخشاں بہت ضروری ہے، نگارے بزم درخشاں بہت ضروری ہے. تو ہم اسی طرح اپنے اپنے حصے کے پھول کھلاتے رہیں گے، اور یہ نگارے بزم درخشاں کرتے رہتے ہیں. آج میں بھی ایک ہلکی پھلکی سی غزل میں نے نکالی ہے، وہ یہ رفیق صاحب کو بہت مزہ آئے گا. یہ عرض کر رہا ہوں کہ تیری تصویر کو آنکھوں میں بساؤں کیسے، تیری تصویر کو آنکھوں میں بساؤں کیسے، آئینے میں تجھے تصویر بناؤں کیسے، آئینے میں تجھے
تصویر بناؤں کیسے اور ساز دل گردش حالات میں بجتا ہی رہا، ساز دل گردش حالات میں بجتا ہی رہا، کرب میں جانے غزل گیت سناؤں کیسے، کرب میں جانے غزل گیت سناؤں کیسے، اور لوگ ایوانوں میں حق بات نہیں کہہ پاتے، لوگ ایوانوں میں حق بات نہیں کہہ پاتے، حق کی آواز کو زندہ میں اٹھاؤں کیسے، حق کی آواز کو زندہ میں اٹھاؤں کیسے، اور عرض کراؤں کہ پنجے گاڑے ہوئے بیٹھی ہے اداسی مجھ میں، پنجے گاڑے بیٹھی ہے اداسی مجھ میں، پھول چاہت کے یہاں آج کھلاؤں کیسے، پھول چاہت آج کھلاؤں کیسے، اور بارہا میں نے سجایا ہے گلستان اپنا، بارہا میں نے سجایا ہے گلستان اپنا، بے ثمر خوابوں کی تعبیر بتاؤں کیسے، بے ثمر خوابوں کی تعبیر بتاؤں کیسے، اور روز تو بات جو کرتا ہے حسین منظر کی، روز تو بات جو کرتا ہے حسین منظر کی، یہ بتا پانی پہ تصویر بناؤں کیسے، یہ بتا پانی پہ، روز تو بات جو کرتا ہے حسین منظر کی، یہ بتا پانی پہ تصویر بناؤں کیسے، اور جس جگہ روز محبت کا لہو بہتا ہے، جس جگہ روز محبت کا لہو بہتا ہے، مطربہ ساز محبت کے بجاؤں کیسے، مطربہ ساز محبت کے بجاؤں کیسے، اس جگہ روز محبت کا لہو بہتا ہے، مطربہ ساز محبت کے بجاؤں کیسے، اور عرض کر رہا ہوں وقت کی زحمت کہ شاد چاہت میں پروئے تھے جو رنگین گلاب، شاد چاہت میں پروئے تھے جو رنگین گلاب، اپنے محبوب کے دامن میں سجاؤں کیسے، اپنے محبوب کے دامن میں سجاؤں کیسے، اور روز تو بات جو کرتا ہے حسین منظر کی، یہ بتا پانی پہ تصویر بناؤں کیسے، اور ساز دل گردش حالات میں بجتا ہی رہا، کرب میں جانے غزل گیت سناؤں کیسے، تیری تصویر کو آنکھوں میں بساؤں کیسے، آئینے میں تجھے تصویر بناؤں کیسے۔ بہت شکریہ آپ کے خوبصورت بڑی نواز عطا فرما رہے تھے جناب شجاع الزماں خان شاہ صاحب، اور حوصلہ افزا خیالات سے نواز رہے تھے، بے حد شکریہ۔ آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی کی وجہ سے ہی ہم جسارت کر پاتے ہیں کہ ہم اگلے پروگرام کی تیاری کریں، ورنہ یقیناً ہم میں کوئی ایسی خوبی نہیں ہے، آپ لوگوں کا ساتھ ہے، آپ کی محبت ہے، اور اللہ کرے کہ یہ محبت یہ ساتھ سلامت رہے، خیر و عافیت کے ساتھ، ایمان کے ساتھ۔ اور اب چلتے ہیں جناب اپنے محترم اشرف یعقوبی صاحب، جو آج ہمارے مہمان خاص بھی ہیں، شروع سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جناب اپنا ادبی دنیا میں ایک خوبصورت نام اور مقام رکھتے ہیں، ان کی بہت ہی ہم ان کے ممنون ہوتے ہیں کہ اپنا قیمتی وقت میں سے وقت نکالتے ہیں، زمینی مشاعروں کو ایک طرف کر کے ہمیں بھی وقت دیتے ہیں، تو بہت محبت اور احترام کے ساتھ آپ کو دعوت کلام ہے، اپنے خوبصورت اظہار خیال سے بھی ہمیں نوازیے اور اپنا خوبصورت کلام بھی عطا فرمائیے۔ اشرف یعقوبی صاحب ہندوستان سے۔ جی سب سے پہلے صدر کی اجازت چاہتا ہوں، اور اس کے بعد آپ کی نظامت کے بعد اور کچھ بولنے کو کچھ رہ نہیں جاتا، آپ نے اتنی اچھی نظامت کی ہے کہ تمام لوگ جو اچھے اچھے اشعار انہوں نے سنائے، اور اس کے بعد آپ نے دوبارہ اس کو ریپیٹ کر دیا، اب اس کو پھر میں ریپیٹ کروں یہ بہتر نہیں ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ آج کا مشاعرہ قابل احترام لوگوں کی زبان سے اتنی اچھی اچھی باتیں، گفتگو اور میل ملاپ کی باتیں ہوئی اشعار میں بھی اور ایسے بھی، اس کے لیے میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں،
اور صدر کی اجازت سے ایک نئی غزل کا مطلع اور کچھ اشعار میں پیش کرنا چاہتا ہوں. توجہ کا ہاں جی اختر امام صاحب بہت بہت شکریہ ہے آپ کا. اور آپ رہتے ہیں تو مجھے حوصلہ ملتا ہے. میں تو ایسے بھی بہت بدنام ہوں, مشاعرے کا شاعر ہوں. اختر امام صاحب اچھی طرح سے جانتے ہیں. ہاں تو زیادہ نہ بات کرتے ہوئے میں مطلب پیش کر رہا ہوں کہ ایک خواہش تھی آخری دل کی. سمجھنا چاہوں گا ایک خواہش تھی آخری دل کی, وہ بھی پوری نہیں ہوئی دل کی. وہ بھی پوری نہیں ہوئی دل کی. شعر کیا ہے کہ سچ کے چہرے پہ آیتوں کی طرح, سچ کے چہرے پہ آیتوں کی طرح ہے وہی شان دل بری دل کی. نوازی شکریہ. ہے وہی شان دل بری, ہے وہی شان دل بری دل کی. میں نے سوچا نہ تھا کبھی اپنی, میں نے سوچا نہ تھا کبھی اپنی خیریت لے گا اجنبی دل کی. میں نے سوچا نہ تھا کبھی اپنی خیریت لے گا اجنبی دل کی. شعر کیا ہے کہ کہہ دو تازہ ہوا سے رک جائیں, کہہ دو تازہ ہوا سے رک جائیں, کھڑکیاں بند ہیں ابھی دل کی. کھڑکیاں کھلی رکھیے گا مگر. کہہ دو تازہ ہوا سے رک جائیں, کھڑکیاں بند ہیں ابھی دل کی. پھر توجہ چاہوں گا اس شعر پر کہ میں نے دل سے اسے نکال دیا. اچھا میں نے دل سے اسے نکال دیا, بہت مدت کے مان لی دل کی. بہت مدت کے مان لی دل کی. اور شعر کیا ہے کہ شہر دل کا بدل گیا موسم, شہر دل کا بدل گیا موسم. کھلنے والی تھی جب کلی دل کی. شہر دل کا بدل گیا موسم, کھلنے والی تھی جب کلی دل کی. مقطع یوں عرض کیا ہے کہ ہم سے پوچھو کہ ہم نے کی اشرف. مقطع خاص طور سے دیکھیے گا, ہم سے پوچھو کہ ہم نے کی اشرف, شاعری سے بھی سرجری دل کی. نوازی دوبارہ پڑھیے گا, دوبارہ پڑھیے. جی ہم سے پوچھو کہ ہم نے کی اشرف, ہم سے پوچھو کہ ہم نے کی اشرف, شاعری سے بھی سرجری دل کی. یہ خواہش تھی آخری دل کی, وہ بھی پوری نہیں ہوئی دل کی. نوازی شکریہ. بہت اچھا. دل کی ندیم کو بہت خوبصورت کے ساتھ جناب. سانچے میں ڈھال کے کاغذ پہ رکھ دیا ہے کلیجہ نکال کے. واقعی بہت خوبصورت کلام سے ہمارے آج اشرف یعقوبی صاحب ہندوستان سے بے حد شکریہ آپ کا. اور اب چلتے ہیں جناب صدارت کی کرسی کی جانب, جہاں مسکراتی ہوئی ہماری صدر صاحبہ موجود ہیں, نسرین سید صاحبہ کینیڈا سے. جناب ان کا نام اور مقام یقیناً اس کے لیے ہمیں کچھ زیادہ الفاظی کی ضرورت نہیں پڑتی, آپ سبھی بہت اچھے سے جانتے ہیں.
इनका नाम और मकाम, इनका कद शायरी में जो भी है, यकीनन हम सब उससे वाकिफ हैं। बहुत मोहब्बत और एहतराम के साथ मैं आपको दावत कलाम और दावत इज़हार ख्याल देती हूँ। तशरीफ लाइए और आज बज़्म अरबाब सुखन पाकिस्तान का 23वां ऑनलाइन आलमी उर्दू मुशायरा जो पेश किया जा रहा है ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इट्टी के ताउन से, और आप उसकी सदारत फरमा रही हैं। तशरीफ लाइए और अपने ख्यालात से और अपने कलाम से नवाजिए। बहुत शुक्रिया मुमताज। थोड़े से लोग रह गए हैं, ये जो निकल गए हैं, इनको रोकने के कोई बंदोबस्त करना पड़ेगा आपको, कोई चाय पानी उनके लिए कुछ बंदोबस्त हाँ जी, ऐसा। बिल्कुल बिल्कुल, रिफ्रेशमेंट का इंतजाम करते हैं। वाह वाह मुशायरे के बाद कोई तवाज़ु होनी चाहिए। हाँ, होनी चाहिए वैसे। अभी सबको निकल फोटो जाते पर मिठाई भेज दिया। पढ़ के वो निकल जाते हैं अपना। नहीं, 2 लोग हैं आज बहुत माशाल्लाह हमारी मजेदार, परदा बहुत की हाजिरी मजेदार। थी, उसमें से 2 लोग जो हैं वो 2 लोग जा चुके हैं। वो रुखसाना जी भी अभी तक थी, अभी वो यहाँ से डिस्कनेक्ट हुई हैं। बाकी माशाल्लाह इस वक्त तकरीबन 12 लोग मौजूद मौजूद हैं। है, थोड़ी तादाद आई है लेकिन सब 12 मौजूद है। लोग मौजूद हैं। मुमताज बहुत अच्छी, बहुत मजेदार निजामत हो रही है भाई। बहुत शुक्रिया। और सब एग्री करेंगे कि हमें मुमताज से बहुत कुछ सीखने को मिलता है। जिंदगी की तरफ इनका जो मस्बत रवैया है वो बहुत दिल खुशकुन है। जो इनके बीच बीच में जो और कमेंट करती है इजहार ना, जो है ये वो बाबांगी दौल है, आम बरमला आदमी इजहार। की आसानी पैदा कर देती हूँ, जो आम आदमी शायर नहीं है, अगर वो हमें सुन रहा है तो वो जो तबसरा करेगा उसका भी थोड़ा सा हिस्सा पड़ना चाहिए ना। हाँ अच्छी बिल्कुल बात है, बिल्कुल, अच्छी बात बेशक है, बेशक। बरमला इजहार करती हैं। साथ बहुत अच्छी, में नसीम सैयद साहब साथ में कहेंगे जो इनका कॉन्फिडेंस है कॉन्फिडेंस कमाल तो का। खैर, कॉन्फिडेंस की तो कॉन्फिडेंस के मार तो नंबर देती पूरे हाँ। तो खूब बहुत उम्दा शायरी सुनने को मिली माशाल्लाह। गुलदस्ता सजा बहुत हुआ है अच्छा कर स्क्रीन पर, बहुत अच्छा लगा उम्दा शायरी सुनकर, और सबने खूब लुत्फ उठाया आपकी निजामत से और शोरा की शायरी से। थोड़ी सी बहुत माजरत शुक्रिया। के तरन्नुम से जब लोग पढ़ रहे होते हैं ना, उस वक्त मैं थोड़ा सा परहेज करती हूँ दाद देने से, क्योंकि आवाज कट जाती है, हाँ फिर जी, मिस तक पहुंचता नहीं है। तो सही, बहरहाल उन सब दोस्तों को भी बहुत सारी दाद, और उम्दा बहुत मुशायरे पर रफीक काजिम वसीम साहब को बेहद बहुत मुबारकबाद। शुक्रिया। ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन और उनकी तकनीकी मुआवन, आज देखा नहीं उनको, जनाब कामरान उस्मान को भी बहुत मुबारकबाद। और बाकी शुजा ने काफी कुछ कह दिया है, तो मैं आप सबकी इजाजत से एक छोटी सी गजल पेश करती हूँ अगर नहीं इजाजत जी, आज हम मैंने कुछ आराम बुरा से तो 2 नहीं 3 कहा ना। कलाम सुनाएंगे। आज हमें ना वो जो वक्त बैलेंस करना होता है, माशाल्लाह हमारे पास वक्त है, आराम से तसल्ली से सुनाएं। हाँ नहीं, जी, आप नहीं, छोटी सी इरशाद गजल। कीजिए। जो रंग चढ़ा एक बात दिल, याद रखिए, हम वक्त की वजह से नहीं सुनते, अच्छा कलाम होने की वजह से सुनते हाँ हैं। जी, बिल्कुल अच्छा, बिल्कुल। बहुत वक्त तो शुक्रिया, बड़ा ही बहुत होता है, इनायत, वक्त का क्या है, बहुत लेकिन इनायत, कलाम बहुत और इनायत। ठीक वो है, मतलब मुमताज साहिबा कहना मकसद है कि जितना और जिस कदर सुना सकें सुनाइए। सुनाइए, खुल के सुनाइए नहीं आज। नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। हम बराबरी रखनी पड़ती है ना सब लोगों से। नहीं नहीं कलाम जनाब, आप खलील सदर हैं, और आज देखिए आज आप कलाम अकेले सदर खलील हैं, है। अभी कोई सुकून भी नहीं है, इसलिए टाइम बिल्कुल भी डिवाइड नहीं है। आप अता फरमाइए, आराम से सुकून से अता फरमाइए। जी ठीक है, मैं मतलब पेश करती हूँ। जी, अता फरमाइए। जो रंग चढ़ा दिल पे मेरे तेज बहुत है, आहा वाह आहा, वाह जो रंग चढ़ा दिल पे मेरे तेज बहुत है, अब के जो हुआ इश्क जुनू खेज बहुत है। क्या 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 बात, वाह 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 वाह, वाह के अच्छी अब क्या के जो हुआ वाह वाह इश्क जुनू क्या खेज बहुत बात, है। वाह, वाह वाह, और क्या जानिए किस तौर से देखा है किसी ने, आहा, वाह हाँ क्या जानिए किस तौर से देखा है किसी ने, वाह दिल में जो उठी मौज तरफ खेज बहुत है। तरफ वाह खेस वाह बहुत वाह, अच्छे, वाह वाह वाह, बहुत है, दिल में जो वाह उठी मौज तरफ ये खेज ये बहुत है। दोबारा पढ़िएगा जरा। वाह, क्या वाह वाह वाह, जानिए क्या जानिए किस तौर से देखा है किसी ने, वाह वाह क्या वाह जानिए किस तौर से देखा है किसी ने, क्या बात, दिल क्या में बात। जो उठी मौज तरफ वाह खेज तरफ बहुत फेज है। तरफ बहुत खेस बहुत खूबसूरत, वाह, बहुत वाह अच्छा। और वाफिर है मुकद्दर में मेरे दर्द की दौलत,
वाफिर है मुकद्दर में मेरे दर्द की दौलत, कुछ यूं भी मेरी चश्म गोहर्रेज बहुत है। कुछ यूं भी मेरी चश्म गोहर्रेज बहुत है। और बख्शे हैं इसे इश्क ने रिक्कत के खजाने। क्या कहने, बख्शे हैं इसे, क्या इश्क ने क्या बात है, रिक्कत वाह वाह के खजाने। पैमाना मेरे दिल का जो लबरेज बहुत है। बहुत अच्छे, वाह वाह। बख्शे हैं इसे इश्क ने रिक्कत के खजाने। पैमाना मेरे दिल का जो लबरेज बहुत है। बहुत अच्छे, वाह। शेर पेश कर रही हूँ। क्या बात बढ़े कम सुखनी बहुत हमको ही भी उम्दा। लाहक। हाँ, क्या बात बढ़े कम सुखनी हमको भी लाहक। और इस पे वो दिलदार कमामेज बहुत है। कमामेज, वाह वाह, दिलदार और इस पे वो दिलदार कमामेज बहुत है। क्या बात बढ़े कम सुखनी हमको भी लाहक। और इस पे वो दिलदार कमामेज बहुत है। जबरदस्त, बहुत आदाब आदाब। मक्ता पेश कर रही हूँ। नसरीन रहे डोर ताल्लुक किए कायम। नसरीन रहे डोर ताल्लुक किए कायम, ये सिलसिलाए रब्त दिलावेज बहुत है। नसरीन रहे डोर ताल्लुक किए कायम, ये सिलसिलाए रब्त दिलावेज बहुत है। चढ़ा दिल पे मेरे तेज बहुत है। कमामेज वाला जरा फिर से आता हो। कमामेज बहुत। क्या बात बढ़े कम सुखनी हमको भी लाहक। इससे वो दिलदार कमामेज बहुत है। अगर आप ना पढ़ती तो मैं समझने लगी थी महबूब मेरा वैसे ही वो तेज बहुत है, मैं ये समझ रही थी। समझा जा सकता है। कम बात करते हैं, वो भी कम बात करते हैं, हम भी कम बात करते हैं, तो बात कैसे आगे बढ़ेगी। सोचते हैं जैसे मैं शेख साहब को अक्सर कहती हूँ तो कहते हैं बस एक की तेज काफी होता है, दो को तेज नहीं होना चाहिए। नहीं ये कमामेज का इस्तेमाल और वो कम सुखनी बहुत खूबसूरत, चलिए ताज़ा गजल के मैं कुछ अशआर पेश करती हूँ। सर से भी तेरे इश्क का सौदा नहीं जाता। सर से भी तेरे इश्क का सौदा नहीं जाता, और बार भी ऐसा है उठाया नहीं जाता। बार भी ऐसा है और बार भी उठाया नहीं जाता। दूसरा मतलब है दिल से भी वो एक शख्स भुलाया नहीं जाता। क्या बात। दिल से भी वो एक शख्स भुलाया नहीं जाता। इस दर्द के दरिया से भी गुजरा नहीं जाता। नहीं जाता। और अगला मतलब है एक तरफा ताल्लुक भी निभाया नहीं जाता। बहुत अच्छे। एक तरफा ताल्लुक भी निभाया नहीं जाता। बहुत अच्छे। पर इश्क में रास्ता भी तो बदला नहीं जाता। बहुत आपने सब कंडीशंस ब्लॉक कर दी। अच्छा उसी को देख के याद आते हैं। बहुत उम्दा। दोबारा पढ़िए ये वाला। एक तरफा ताल्लुक भी निभाया नहीं जाता, पर इश्क में रास्ता भी तो बदला नहीं जाता। और भटका दिया कुछ राहबरों ने हमें ऐसे। भटका दिया कुछ राहबरों ने हमें ऐसे, मंजिल की तरफ कोई भी ज्यादा नहीं जाता। मंजिल की तरफ कोई भी ज्यादा नहीं जाता। क्या
اور کرنا ہے جو قائل مجھے لا اور دلائل، واہ کرنا ہے جو قائل مجھے لا اور دلائل، جب تک کہ یقین تیرا مجھے آ نہیں جاتا، کرنا ہے جو قائل مجھے لا اور دلائل، جب تک کہ یقین تیرا مجھے آ نہیں جاتا، جب چاہا اسے سینت کے رکھا، اسے توڑا، جب چاہا اسے سینت کے رکھا، اسے توڑا، دل ایسے کھلونے سا تو برتا نہیں جاتا، آداب، کیا رنج اگر رستے کی دیوار ہے دنیا، کیا رنج اگر رستے کی دیوار ہے دنیا، کیا رنج اگر رستے کی دیوار ہے دنیا، ٹھانی ہو اگر دل میں تو سوچا نہیں جاتا، ٹھانی ہو اگر دل میں تو سوچا نہیں جاتا، آداب، اور سر مکتا ہے، گر عشق ہے پھر ہار سعادت سے نہیں کم، بے شک گر عشق ہے پھر ہار سعادت سے نہیں کم، گر بات انا کی ہو تو ہارا نہیں جاتا، ہارا نہیں جاتا، آداب آداب، اور جس در پہ نہ توقیر و پذیرائی ہو نسرین، جس در پہ نہ توقیر و پذیرائی ہو نسرین، اس در پہ کبھی دل یہ دوبارہ نہیں جاتا، سودا نہیں جاتا، کیا کہنے بہت خوبصورت کلام سے نوازیں تھی، بہت شاندار مشاعرے پر بہت بے حد شکریہ، آپ کے خوبصورت الفاظ ہمارے لیے بہت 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 قیمت رکھتے ہیں، بہت حیثیت رکھتی ہیں، یقیناً آپ کی تشریف آوری، آپ کا یہاں ہونا، اپنی محبتوں سے توجہ سے نوازنا یقیناً ہم سب کے لیے کسی انعام سے کم نہیں ہے، کسی اعزاز سے کم نہیں ہے، ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ صاحب صدر کی اجازت سے ایک چھوٹا سا مصرع ان کی نظر کرنا چاہتا ہوں، ابھی انہیں کی جو کلام پڑھ رہی تھی ان سے لیا ہے کہ اگر بات انا کی ہو تو ہارا نہیں جاتا، بے شک اگر بات انا کی ہو تو ہارا نہیں جاتا، پر کیا جو اس کا جواب واٹس ایپ پہ نہیں آتا، اچھا اس کا جواب پھر واٹس ایپ پہ نہیں آتا، پر کیا اگر بات انا کی ہو تو ہارا نہیں جاتا، پر کیا جو اس کا جواب واٹس ایپ پہ نہیں آتا۔ اچھا یہ اب میں نہیں پتا کہ آپ نے کون سی سائنس کس معاشرتی علوم کے ساتھ جوڑی ہے، بالکل نہیں سمجھ آئی مجھے، کیونکہ یہ آپ نے کچھ راز کی اور ابہام کی باتیں کرتی ہیں، یہ راز کی بات ہے نا، اگر نہ ہو، اگر انا کا مسئلہ ہو تو ایک دفعہ واٹس ایپ میسج بھیجا، جواب نہیں آیا تو مسئلہ انا کا بن گیا، اگر انا مسئلہ کیوں بنایا جائے، مجھے یہ بتائیں، ٹھیک ہے نا، ساتھ چلتا ہے بسم اللہ، نہیں چلتا 200 بسم اللہ، چل بھائی تیرا اپنا گھر میرا اپنا گھر، یہ پھر انا، پھر عشق میں انا تھی، پھر اگر عشق میں انا آ گئی تو پھر عشق تو نہ ہوا، نہیں عشق ہو رہی تھی، عشق تو ایک مرض ہے، دیکھیے شاعر نے کیا کہا کہ کہتے ہیں جسے عشق خلل ہے دماغ کا، تو خلل تو وہی ہوتا ہے نا جہاں آدمی کسی مرض کا شکار ہو جائے، کسی اس مرض کا شکار ہو جائے جس کو ہم منفی انداز میں لیتے ہیں، تو عشق سے تو توبہ ہی کرنی چاہیے، محبت اچھی چیز ہے، میرے جیسا بندہ سوچتا ہے آپ تو ویسے ہی ممتاز ہیں، لیکن عشق کی جو پہلی سیڑھی ہے نا اس میں انا تو ختم کرنی پڑتی، انا کو ختم کر دیتے ہیں، ساری توقیر ختم کر دیتے ہیں، ساری توقیر ختم، یہی تو کہا پیغام انسانیت کا پیغام ہی ہے کہ انا کو ختم شعر میں کیا جائے۔ کہا تو یہی ہے کہ اگر عشق ہے تو الگ بات ہے، لیکن انا کی بات ہے تو وہ الگ صحیح بات ہے، دونوں الگ الگ چیزیں، بہت اچھی بات، میں یہ کہنا چاہوں گا اور میں نہیں کہنا چاہوں گی کہ صدر کے مصرے پر مصرا لگانے کی نہیں ہو رہی،
नहीं हो रही, बिल्कुल नहीं हो रही। नहीं, उन्होंने तो मजाक किया कि व्हाट्सएप कर देना फिर जब पैगाम मलिक साहब, वो उन्होंने मास्टर फिल्म को अपनी जोड़ी उनके साथ। और मलिक कतर की साहब, नुसरत की मैं हमारी एक कोई बात जरूरत कहना नहीं। चाहूंगा, जी मलिक मैं साहब, एक बात कहना चाहूंगा कि शायद जो होता है ना उसका अपना अपना ख्याल होता है, हाँ और बिल्कुल यही हुस्न है। ये मुशायरा जो है बिल्कुल ना, इसमें हर किसी का हम तखय्युल सुनते हैं, और बिल्कुल हमारी सुनते हैं। खुशकिस्मती है कि हमें इतने अच्छे शोराए कराम और बेशक शायरात तो दस्तयाब हैं। बेशक तो मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह करे कि हमारा अल्हम्दुलिल्लाह। अगर एक अगर मुझे शोरा इजाजत कराम दीजिए, के एक, साथ। एक दो जुमले कहने की इजाजत जी मुझे दी जी जाए। जी जरूर जी जनाब जी जनाब जनाब मोहतरमा सदर साहिबा की जी खान इजाजत साहब से अगर बिल्कुल मैं जी शुजा, जी शुजा जी सर, जी दो जुमले कहने की जी जी इजाजत चाहता हूँ। देखिए बात यह है कि हम इन मुशायरों की जब भी मैंने तारीफ की है, और मोहतरमा नसीन साहिबा ने भी की है, या जो भी हमारे हमायतीन है, जो भी हमारे मोहतरम शुरा है, उन्होंने जब भी इन जी मुशायरों जी की तारीफ की है तो उन्होंने इस बात की निशानदही की है कि ये मुशायरे जो हैं वो रिवायती मुशायरों से करीब तर होते जा रहे हैं। जी अच्छा, जी जी मुशायरे की जी जो रिवायत, तहजीबी रिवायत है, उसको हमें बरकरार रखना है। और बिल्कुल मुशायरे की बहुत बिल्कुल अच्छे, तहजीबी रिवायत बिल्कुल ये है जी कि जी, सदर साहब को तो मैं आप आपकी सदर को तो बातों आप से बराह रास्त इत्तेफाक मुखातिब रखता कर ही नहीं सकते, और जब बिल्कुल सदर नहीं का कर कलाम जी, हो सकते। जाए बिल्कुल तो नहीं। मुशायरा खत्म हो हाँ जाता है। बिल्कुल तो मेरा मुशायरा ख्याल ये कि मुकम्मल हमें हुआ था। इस रिवायत को बरकरार रखना चाहिए, और सदर का जो इंशाल्लाह एक बेशक, एहतराम है, और मकाम बिल्कुल है, उसको बहुत कदर व टाइट मंजिलत से टाइट, कद्र मंजिलत से देखा जाता है। हम सीखते हैं और बल्कि जी हम जी बिल्कुल। कॉपी करते हैं। आप मैं एक अपनी बात आपका इसी अगर पर कोई खत्म ख्याल करना है तो वो चाहता था आप कहीं कि अपना ख्याल आइंदा के लिए मैं यही व्हाट्सएप पे बात कहना मेंशन कर चाहता दें। था मगर आखिरी मेरे जुमला ख्याल में ये बहुत बहुत सही बात, ज़रूरी बात है कि बहुत हम ठीक कहा सदर सुझाव भाई का आपने। एहतराम करें, जी जो बिल्कुल वाजिबुल एहतराम है। बहुत बिल्कुल एहतराम। बहुत शुक्रिया। मैं बिल्कुल आपने इस और पे खान साहब अपने आखिरी में जुमला अपने यही कहना चाहता था कि आइंदा के लिए ये हम इस पर सख्ती से अमल करें। हाँ सदर जी करामी और ये हमारे मेहमान खुसूसी जो है, ये भी हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है। बेशक बेशक तो बेशक खास तौर पर इनके कलाम पर तो कोई यहाँ पर बिल्कुल हाँ क्लोज होना चाहिए, बिल्कुल उसके बिल्कुल बाद दुरुस्त ऑफ हो जाए फरमाया। ना, जी जी तो जी, फिर बाद में हम जी बातें हाँ। करते रहे, गप्पे लगाते रहे, और खास तौर लेकिन पे यहाँ ऐसा कोई बात तबसरा नहीं। नहीं मेरा होना चाहिए जिससे वो और भी अच्छा उनको ना लगे, और जो उनको मेरा मुनासिब नहीं लगे। मुझे भी थोड़ी सी नहीं नहीं, गुजारिश होना करने ही का नहीं मौका दें। चाहिए। अच्छा मेरा लगना या मकसद ना लगना बिल्कुल ये हाँ अलग बात, होना ही नहीं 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 चाहिए। नहीं नहीं, नहीं मेरा होना क्या चाहिए। बात, मैं जी मादर चाहता हूँ हाथ बांध के। मेरा मकसद ये अच्छा बिल्कुल किया आपने। साहिब सदर के कलाम के ऊपर बात करना नहीं था। हल्के फुल्के। ये एक अजराए तफन्नन, एक महफिल को एक नहीं, वो खूबसूरत तफन्नुन रंग की दिया बात बाद में करना। आती है, हाँ जा वो जब जा ये जा बाद ऑफ हो में जाए ना, मैं प्रोग्राम तो खत्म फिर होने बातें के बाद। दो घंटे से साहिब सदर का कलाम सुनने के लिए बैठा हूँ, और उनसे बड़ी बेशक कुछ हम बेशक सीखते हैं। बेशक। और के बाद माशाल्लाह माहौल को उनके कलाम जाफरानदार के ऊपर तो बनाने कोई के लिए बात कही आपने नहीं जो जा भी सकती। गुफ्तगू की है, अच्छा चलिए चले, अब कोई इस बात बहस नहीं। को समेटते हैं जनाब, और यकीनन हम कुछ ना कुछ सीख कर जाते हैं। आज भी हमने सीखा बेशक कि इंशाल्लाह बहुत सदर कुछ। मोहतरम के कलाम के साथ मुकम्मल होती है हमारी महफिल। बेशक बेशक। हाँ जी, हमारे मुंतज़मीन आला क्योंकि मौजूद, अभी अभी देखा है नवाज भाई आए हुए हैं, अगर आपकी इजाजत उनसे इजहार ख्याल ले लें। अभी वो कलाम तो नहीं जी सुना सकते, जी लेकिन जी हम जरूर चाहेंगे कि नहीं प्रोग्राम नहीं, के बारे में जरूर। इजहार इजहार ख्याल ख्याल करें। पहले का काम कर दें ठीक है। और नवाज भाई सुन लें। नहीं, नवाज भाई अभी वो कलाम इसलिए नहीं सुना सकेंगे क्योंकि सदर साहब के साथ हमारी महफिल मुकम्मल हो चुकी है, लिहाजा अभी नवाज जी भाई पहले बेशक, खिदमत थे, बाद में डिस्कनेक्ट हो गए नवाज थे। भाई इजहार अपनी तो ख्याल ले आइना लें, भी बन इजहार गई है ख्याल जी। ले लें। जी, हाँ, मोहम्मद शुक्रिया नवाज अदा दुनियाना करता हूँ। साहब हमारे मुंतजिम आला तशरीफ लाएं, और आज के प्रोग्राम में जितनी देर आप मौजूद रहे, शुरू में भी काफी देर हमारे साथ मौजूद थे, तशरीफ लाएं और अपना इजहार ख्याल फरमाएं। जनाब अपना माइक खोल लें। नवाज भाई मुझे सुन रहे हैं आप? हमें आईना नजर मुझे बंद है। लगता है वो दूर है, हमें मुझे नहीं लगता है वो नजर आ दूर रहा है है। शायद। हाँ चलिए, कोई बात नहीं है। और लगता दूंगा। मलिक रफीक काजिम वसीम साहब भी हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने भी अपना खूबसूरत इजहार ख्याल से भी हमें नवाजा, और यकीनन हम हर प्रोग्राम में कुछ नई बात सीख कर जाते हैं। आज के प्रोग्राम से भी यकीनन हमने कुछ ना कुछ बहुत अच्छा सीखा होगा। और जनाब आज एक बार फिर से बताती चलूँ कि बज़्म अरबाब सुखन पाकिस्तान का ये 23वां ऑनलाइन आलमी उर्दू मुशायरा आप सबके खूबसूरत कलाम से मुज़य्यन किया गया, ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली के ताउन के साथ। और मुंतज़िमीन आला में मौजूद रहे मलिक रफीक काजिम वसीम साहब लाहौर से, मोहम्मद नवाज गुलियाना साहब इटली से, और बतौर निजामतकार और मुंतज़िमा मुमताज मलिक फ्रांस से आपके साथ मौजूद रही, जबकि सदारत फरमा रही थी नसरीन सैयद साहिबा कनाडा से, जबकि मेहमान आने खास में आज शामिल रहे शुजाउज़्ज़मा खान शाह साहब कराची से, अशरफ याकूबी साहब हमारे साथ हिंदुस्तान से मौजूद रहे। मजलिसे शोरा में आज मिले जुले नाम इस तरह से हैं: मलिक रफीक काजिम भसीन साहब लाहौर, सरवर समदानी साहब मुल्तान, मुमताज मलिक पेरिस फ्रांस, रहमान अमजद मुराद साहब सियालकोट से, रिजवाना रिशाद साहिबा
دہلی ہندوستان سے، راحت رخسانہ صاحبہ کراچی سے، مظہر قریشی صاحب ناگپور ہندوستان، اختر امام انجم صاحب سہسرام بہار انڈیا سے، شجاع الزما خان شاد صاحب کراچی سے، زبیر وڑائچ صاحب یو کے سے، اشرف یعقوبی صاحب ہندوستان سے، شہباز امبر رانجھا صاحب اسلام آباد سے، امین اوڈیرائی صاحب سندھ سے، محمد نواز گلیانہ صاحب اٹلی سے، اور نسرین سید صاحبہ کینیڈا سے ہمارے ساتھ موجود رہیں۔ آپ سب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی اسی طرح سے اپنی محبتوں سے آپ ہمیں نوازتے رہیں گے۔ اس پروگرام میں ادب آداب میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی کمی کوتاہی ہو گئی ہو تو میں دستبستہ آپ سے معذرت چاہتی ہوں۔ امید ہے آپ درگزر فرمائیں گے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد پھر ملاقات ہوگی۔ اب سب اپنی جگہ جہاں ہیں خوش رہیں، آباد رہیں، شاد رہیں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آمین شب آمین بخیر۔ اللہ اللہ آمین۔